सामईन, कुछ अरसा पहले हमने एक नए सिलसिलावार प्रोग्राम का ऐलान किया था जिसका आप में से बहुत से भाई बहनों को बेहद इश्ताक रहा है। जर्नैली सड़क के उन्वान से इस सिलसिले का आज पहला प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। ये उस सड़क की कहानी है जो आजकल जीटी रोड के नाम से मशहूर है। पाकिस्तान में यह सड़क पेशावर से लाहौर तक जाती है। भारत में यही सड़क अमृतसर को कलकत्ते से मिलाती है। भारत में कुछ अरसा हुआ जीटी रोड का बाज़ाब्ता नाम शेरशाह सूरी मार्ग रख दिया गया है, उस पठान बादशाह की नाम की मौजूनियत से जिसने सन 1540 ईस्वी से सन 1545 तक सिर्फ 5 साल की हुक्मरानी में कई बड़ी सड़कें तामीर कराईं, इनके किनारे सायादार दरख्त लगवाए, कुएं खुदवाए, और तारीख में रिवायत ये भी है कि इन सड़कों के किनारे मुसाफिरों के आराम के लिए शेरशाह ने 1700 पुख्ता सराएं बनवाईं। इस सड़क की, जिसे अब जीटी रोड और उर्फ आम में जर्नैली सड़क कहा जाता है, इब्तदा कब और कैसे हुई, इसने कैसे कैसे अहद और अदवार देखे, इसके साथ साथ किस तरह की तारीख और सकाफत परवान चढ़ी, कैसे कैसे रूमान परवर किस्से कहानियां इससे वाबस्ता हैं, हमारे साथी रजा अली आब्दी ने इसी तारीखी सड़क पर एक सिरे से दूसरे सिरे तक सफर किया। प्रोग्रामों के इस सिलसिले में वो अपने इस सफर के मुशाहिदात बयान कर रहे हैं। आप उनसे मुख्तलिफ शहरों और इनमें बसने वाले बाशिंदों का अहवाल सुनेंगे, जिसके साथ साथ हर इलाके का तारीखी पस मंजर भी होगा। जगह जगह की आवाज़ें भी सुनने में आएंगी। आज इस सिलसिले का पहला प्रोग्राम महज तारुफ है। इसमें आप सफ़र की मुख्तलिफ झलकियाँ सुनेंगे, जिनमें मौसम से लेकर सकाफत और मुआशरत तक ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं का अक्स है। इस पूरे सिलसिला गुफ्तगू में क्या होगा, आज का प्रोग्राम एक हद तक इसी सवाल का जवाब है। लीजिए, जर्नैली सड़क का सफ़र रजा अली आब्दी आपके साथ शुरू करते हैं। ये दिल्ली की जामा मस्जिद है, शाहजहां की जामा मस्जिद। और फ़र्ज़ कीजिए कि हम इसके सबसे ऊंचे मीनार पर चढ़े हुए हैं। यहाँ से खैबर की जानिब निगाह कीजिए तो जहाँ तक नज़र जाती है वहाँ तक एक सीधी सड़क चली जाती है, और ये सड़क पानीपत, लाहौर और पेशावर के धुंधलकों में खो जाती है। अब ज़रा बंगाला की जानिब देखिए तो जमुना के हाथों में हाथ दिए आगरा, इलाहाबाद और बनारस होती हुई यही सड़क बंगाल के सब्ज़ाज़ारों में गुम हो जाती है। यही जर्नैली सड़क है और ये इसी सड़क की कहानी है। तो आइए इस सड़क पे चलें। कलकत्ते तक 1500 मील का सफ़र तय करने के लिए हम जब पेशावर से निकले तो गर्मी का ये हाल था कि आग बरस रही थी। जो हाल थर्मोमीटर के पारे का था वही इंसानों का था। जीटी रोड पर दौड़ती हुई हमारी वैगन के अंदर कुछ ऐसी कैफियत थी। बकवास ना करेगा। पेशावर से कलकत्ते तक हमारी राह में शहर ही शहर थे, कुछ आबाद और कुछ बहुत आबाद, और उनकी गलियों में कस कर चोटियाँ गूंजने वाली मलगजे लिबास वाली छोटी छोटी लड़कियों की आवाज़ें आज भी वैसे ही गूंज रही थीं जैसे पिछले बरस या पिछली सदी गूंजी होंगी। रावलपिंडी पीछे छूटा, रोहतास का किला निकल गया, गुजरात का किला आ पहुंचा, सोहनी का दरिया और सिखों की मुज़ाहिमत का आखिरी मैदान कि जहां उन्होंने फरंगियों के आगे घुटने टेक दिए थे। अपने इस सफ़र में हम गुजरात की गलियों में भी चलेंगे। छोटे बच्चे ने थोड़ी थोड़ी मदद कर जाओगे, मेरे बच्चों की रोटी बन जाएगी। मैं बच्चा ये जर्नैली सड़क जहाँ से शुरू होती है वहाँ से और जहाँ ख़त्म होती है वहाँ तक दो रोया दरख्त भी साया दे रहे हैं
اور خدا کے نیک بندے بھی کہ جن کی دہلیزوں پر آج بھی کتنی ہی جبینیں جھکی ہوئی ہیں۔ اپنے سفر میں ہم ان بزرگوں کی زیارت گاہوں سے بھی گزریں گے۔ دامن دیا سونیا دید تیری لپاون دیا لے دے چٹھیاں مدینے نو جاون دیا لے دے چٹھیاں مدینے نو جاون دیا من لیندا اے تیری خدا سونے آوے لے دے چٹھیاں مدینے۔ پاکستان سے گزر کر ہم جب ہندوستان پہنچے تو کہنے کو گرمیوں کا موسم، لیکن سچ یہ ہے کہ شادیوں کا موسم تھا۔ شہروں کی گلیاں باراتوں سے بھری ہوئی تھیں اور اپنی پکی فصل بیوپاری کو دے کر کسان اب اپنی دلہن لینے جا رہا تھا۔ ہم اپنا زیادہ تر سفر بسوں میں طے کریں گے، وہی بسیں جن کے فرش مونگ پھلی اور سنگترے کے چھلکوں سے اٹے ہوئے ہیں اور جن میں ڈرائیور کے قریب کھڑا ہوا کوئی شخص ہمیشہ کی طرح آج بھی کچھ نہ کچھ فروخت کیے جا رہا ہے۔ کیسے دکھائیں؟ لے پہلے نمبر پر 4 لائنوں میں ABC لکھنے کا طریقہ سمجھایا گیا ہے۔ جو ہندی کی ماترائیں انگریزی میں دی گئی ہیں، اس سے آگے دیکھے گا گنتی۔ یوں سفر کرتے ہوئے ہم ہریانہ کے علاقے سے گزریں گے۔ امبالہ اور کروکشیتر سے آگے بڑھ کر ہم کرنال تک جائیں گے۔ البتہ جس طرح چرخے کی کوک سن کر رانجھا پہاڑوں سے اتر آیا تھا، ویسی ہی ایک کوک سن کر ہم اپنی بس سے اتر جائیں گے۔ اور پھر دلی سے پہلے وہ پڑاؤ جہاں ہندوستان کی تقدیر کے فیصلے ہوا کرتے تھے۔ اس شہر کا نام بتانے کی ضرورت بھی کیا ہے، وہاں کل بھی لڑائیاں ہوتی تھیں اور آج بھی وہی عالم دیکھا گیا، جی ہاں، پانی پت۔ بو علی شاہ قلندر کے اس شہر سے ہم دلی پہنچتے ہیں تو ایک قلعے کی سرخ فصیلیں اور ایک مسجد کے سفید مینار ہمیں اپنی جانب کھینچتے ہیں۔ ہم جامع مسجد کی سیڑھیوں پر کچھ کھانے چلیں گے، مگر سوال یہ ہے کہ کھائیں گے کیا؟ بڑے کا بھنا، بڑے کا سادہ، بڑے کا قیمہ، بڑے کا کلیجی، بڑے کا چاپ، بکرے قورمہ، انڈا، مچھی، مرغا، شین کباب، شامی کباب، مٹن بریانی، جس میں سب جوردار سب ملے گا۔ واہ واہ۔ اور جو کوئی جامع مسجد کے پچھواڑے مٹھیا محل کی گلیوں میں نہیں گیا، اس نے دلی نہ دیکھی۔ یہاں دلی صرف دیکھنے ہی کی نہیں، سننے کی جا ہے۔ ہم بھی اس شہر کی صدائیں سنیں گے۔ بھیا کالے پیلے لال سرخ سبز کاشنی آسمانی اودے لگا دیے شربت کو، اوروں کی زنانی کھرنیاں یار کے مردان فال سے لگا دیے۔ جرنیلی سڑک کا یہ سفر ہمیں کوس میناروں کے ساتھ ساتھ متھرا اور آگرے لے جائے گا۔ ہم بسنے والے شہروں کے علاوہ وہ نگر بھی دیکھیں گے جو پھر آباد نہ ہو سکا۔ ہم فتح پور سیکری کے محلوں میں اب میاں تانسین کی صدا تو نہیں سن پائیں گے، لیکن سلیم چشتی کی آواز اب بھی بلند ہوتے دیکھیں گے۔ آباد کر دو دل کی اے دنیا سلیم چشتی، مولا سلیم خواجہ سلیم۔ اس سفر میں ہم جہاں تک چلے شادیاں ہمارے ساتھ چلیں، باجے گاجے باراتیں دھوم دھڑکے ہمارے ہم سفر رہے، اور حویلیوں کے دالانوں میں وہ گیت گونجتے ملے جو مسرت و شادمانی کا بھرپور احساس دلاتے ہیں۔ جی ہاں، وہی گیت۔ اپنے اس سفر میں ہم اپنا روزنامچہ بھی ساتھ رکھیں گے، لیکن ورق پر لکھے ہوئے حرف کا روزنامچہ نہیں، بلکہ ٹیپ میں بھری ہوئی آوازوں کا روزنامچہ۔
میں جا بجا آپ کو اپنی اس ڈائری کے ورق سنواؤں گا۔ بنارس بھی شادیوں کے معاملے میں آگرے سے پیچھے نہیں ہے۔ جس روز میں وہاں پہنچا وہاں بھی شادیوں کا زور تھا۔ اس سڑک پر چلتے ہوئے ہم شہروں، قصبوں اور دیہات میں چلیں گے۔ ہم سڑکوں، گلیوں اور بازاروں میں جائیں گے۔ بنارس کی دال منڈی میں ہم جن آوازوں کی تلاش میں پہنچے تھے وہ تو نہ مل سکیں۔ ہم وہاں سے آپ کے لیے کچھ ایسی آوازوں کی سوغات لے کر آئیں گے۔ ان کے نैہر میں افسر ہوں۔ ہم گھروں میں بھی جائیں گے، گھر والوں سے بھی ملیں گے اور دیکھیں گے کہ آج کا رہن سہن کیسا ہے، بزرگ کیسے رہتے ہیں اور جوان کیسے۔ آج بھی ہم جس گھر میں جائیں گے وہاں یہ ضرور سنیں گے کہ بیبی، انکل آئے ہیں، انہیں وہ پوئٹری تو سناؤ جو مس نے تمہیں یاد کرائی ہے۔ I love little pussy, her coat is warm, and if I don't hurt her, she will do me no harm. So I will not pull her tail, not drive her away, but pussy and I very gently will play. بچوں سے یہ نظمیں سنیں گے اور پس منظر میں شب برات کے پٹاخے۔ اپنے سفر میں ہم تیرتھ یاترا بھی کریں گے۔ الہ آباد میں اکبر کے قلعے کے سائے میں ہنومان جی کے مندر میں حاضری دیں گے اور عقیدت کے پھولوں کی خوشبو اپنے ساتھ ساتھ لیتے آئیں گے۔ ارے تم کو گئے پربھو اب راج ہمارے۔ تاریخ کی کچھ اور ہستیوں کی طرح ہم بھی کلکتے پہنچیں گے۔ یہ الگ بات ہے کہ نہ قید و بند کی مصیبتیں اٹھائیں گے اور نہ کسی سرزمین کو فتح کریں گے، البتہ دریا کے کنارے کنارے چلیں گے اور مندروں کی گھنٹیوں اور پجاریوں کے شور میں جوگیوں کے گانے سنتے ہوئے اس تاریخی شہر کو دیکھیں گے جس کے بارے میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کلکتہ مر رہا ہے اور کچھ کہتے ہیں کہ کلکتہ نہیں مر رہا ہے۔ یہ تاریخی سڑک ہے، اس کے کنارے کنارے تاریخ کی نشانیاں قطار باندھے کھڑی ہیں۔ ہم ان کے کھنڈروں میں چلیں گے یا ان کے ماضی میں جھانک کر دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ راہ میں تاج محل بھی آئے گا، آپ تاج محل کی کہانی بھی سنیں گے، کچھ میری آواز میں اور کچھ خود تاج محل کی آواز میں۔ اب رضا علی عابدی کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ جی ہاں، میں نے ٹھیک کہا تھا، خود تاج محل کی آواز میں۔ پارٹ 2۔ کلکتے تک جرنیلی سڑک کا اپنا 1500 میل کا سفر شروع کرنے کے لیے میں پشاور پہنچا۔ وہی صبح کی دھند میں ڈوبا ہوا کسی پرانے زمانے کا شہر، وہی صبح صبح روانہ ہونے والی بسوں کے شور میں دبی ہوئی مرغ کی بانگ، اور نئی نئی پیلی دھوپ میں سونے کی طرح چمکتے ہوئے مغلوں اور درانیوں کی مسجدوں کے بلند قامت مینار۔ مجھے اس جگہ کی تلاش تھی جہاں سے جرنیلی سڑک شروع ہوتی تھی، اس پہلے پتھر کی جستجو تھی جو اس عظیم شاہراہ کا 0 پوائنٹ کہلاتا ہوگا۔ کسی نے مجھے بتایا کہ صدر کے علاقے میں جس جگہ پرانا تاریخی ڈاک بنگلہ تھا
उसी जगह सड़क के किनारे एक बड़ा सा सफ़ेद पत्थर खड़ा नजर आया करता था। जीटी रोड शायद वहीं से शुरू होती थी, मगर अब कुछ अरसे से वो पत्थर नजर नहीं आता। ये सुनकर मैं 0 पॉइंट के पत्थर की तलाश में निकल खड़ा हुआ। जहां सरकारी इंग्लिशिया का डाक बंगला था, वहां अब कंक्रीट की ऊंची इमारत खड़ी थी और उसके सामने एक बड़ा सा मील का पत्थर औंधा पड़ा था, जैसे उसे धकेल कर नाली के ऊपर पुल बना दिया गया हो। मैं लपक कर उसके करीब गया और झुककर गौर से देखने लगा। 1 सदी पुराने उस पत्थर के सारे नकूश अब मिट चुके थे। अलबत्ता उस पर खुदा हुआ बड़ा सा गोल सिफर मुझे यूं नजर आया जैसे वो पत्थर हैरत से मुंह खोले मुझे देख रहा हो। यही जर्नेली सड़क का पहला पत्थर था। उस पर मुझे यूं झुका देखकर एक ऑटो रिक्शा वाला मेरे करीब रुक गया। मैंने अपना थैला दोबारा कांधे पर लादा और रिक्शा वाले से बोला, चलोगे? उसने पूछा, कहाँ चलेंगे साहब? मैंने कहा, कलकत्ता। उसने कहा, बैठ जाइए। वादियों में, पहाड़ियों में, सब्जाजारों और सपाट खेतों में दौड़ती हुई ये जर्नेली सड़क अब 450 साल पुरानी हो रही है। वादिये पेशावर से गुजरकर दरियाए काबुल के साथ साथ चलती हुई और दरियाए सिंध पार करती हुई ये सड़क हसन अब्दाल पहुंचती है, जिसके बारे में कहते हैं कि किसी ज़माने में दिल्ली और काबुल के दरमियान सबसे दिलकश पड़ाव था। फिर अजीमुशान शहर टेक्सिला के सुनसान और वीरान खंडरों पर इबरत की निगाह करती हुई ये सड़क मारगल्ला की पहाड़ी के उस कटाव के करीब पहुंचती है जिसमें से खैबर की तरफ से आने वाले अनगिनत कारवान, काफले और फौजें गुजर कर हिंदुस्तान में उतरी होंगी और जिसके रास्ते दौलत लूट लूट कर ले जाने वाले लश्कर लौटे होंगे। वहां से रावलपिंडी को छूती हुई और शेरशाह के किला रोहतास से बचकर निकलती हुई ये सड़क जेहलम शहर में इमारती लकड़ी के आरों का शोर सुनती हुई गुजरात पहुंच जाती है और महबूब से मिलने के आरजूमंदों की तरह कच्चे घड़े पर तो नहीं, अलबत्ता 100 बरस पुराने आहनी पुल के रास्ते पार उतर जाती है और पहलवानों के शहर गुजरांवाला और जियालों के शहर लाहौर से बगलगीर होती हुई जर्नेली सड़क पाकिस्तान को खैरबाद कहती है और अमृतसर में दाखिल होती है। फिर जालंधर और लुधियाना जैसे शहरों से चलती हुई और ताहद्दे निगाह हरे हरे खेतों से गुजरती और नीले नीले दरियाओं को पार करती हुई सरहिंद के आस्ताने पर जबीन अकीदत धरती हुई ये सड़क अम्बाला पहुंचती है। उसके आगे कुरुक्षेत्र, करनाल और पानीपत है और फिर दिल्ली। यहाँ से अंग्रेज़ों की जीटी रोड अलीगढ़, एटा और गंगा से मिलने के इश्तियाक में कन्नौज की तरफ निकल जाती है, लेकिन शेरशाही सड़क जमुना से अपना रिश्ता नहीं तोड़ती और सीधी आगरा पहुंचकर दम लेती है। उसके बाद कानपुर आता है और फिर इलाहाबाद, जिसके बीचों बीच गुजरती हुई और बाकी शहजादों की कब्रों और अजीम बादशाहों के किलों पर उचटती हुई निगाह डालकर ये सड़क बनारस में निकलती है। घाट घाट का पानी पीती हुई ये सड़क अब बिहार में दाखिल होती है और सहसराम पहुंचती है, जहां इस शाहराह का मेमार और ख़ानदान सूरी का शेर अपनी जागीर की ठंडी ठंडी खाक पर रुखसार टेके सो रहा है। उसके बाद कारखानों, मादनी कानों के इलाके से गुजरती हुई ये सड़क धनबाद से रुखसत होकर आसनसोल से जा मिलती है और बंगाल की बारिशों में भीगती, आंचल निचोड़ती ये जर्नेली सड़क उस कलकत्ते पहुंच जाती है कि कोई उसका जिक्र करे तो सीने पर एक तीर सा लगता है। तो हम इस रास्ते अपना सफ़र तय करेंगे और देखेंगे कि राह में कैसे कैसे मकाम आते हैं। मगर सबसे पहले ये देखें कि ये सड़क कब बनी, किसने बनाई और क्यों। आइए ये बात कुछ अहले इल्म हजरात से पूछें।
قدیم جرنیلی سڑک سے ذرا ہٹ کر جدید اسلام آباد میں نامور تاریخ داں ڈاکٹر احمد حسن دانی اس موضوع اور اس مضمون کے بڑے دانا ہیں۔ میں ان سے یہی باتیں کر رہا تھا کہ اس سڑک کی تعمیر میں کیا حکمت تھی، غالباً خیبر کی طرف سے آنے والوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اور ہندوستان کے دفاع کی خاطر اسے بنایا گیا ہوگا۔ آپ نے یہ بجا فرمایا کہ پہلا مقصد تو اس کا دفاعی تھا، اور چونکہ شیر شاہ خود پٹھان تھا، اس کے ریکروٹمنٹ وہ پٹھان سولجر تھے جو کہ اس کے اپنے علاقے سے آتے تھے، تو یہ اس علاقے کو جانے کے لیے ایک گزرگاہ بنانا بڑا ضروری تھا، اور میرے خیال میں یہی وجہ تھی کہ وہ سڑک اس کی اٹک نہیں گئی بلکہ نیلاب اور نیلم کی طرف گئی، یہاں سے کہ نیازیوں کو، لودھیوں کو، سوریوں کو، شرانیوں کو اپنے فوج میں بھرتی کر کے وہ لے جا سکتا تھا۔ دوسرا جو اہم مقصد تھا ٹریڈ کا، قدیم زمانے سے ہندوستان میں جو چیزیں پیدا ہوتی تھیں یا جو انڈسٹریز وہاں قائم تھیں، یہ خشکی کے راستے سے جایا کرتی تھیں۔ قدیم زمانے میں اشوک نے ایک سڑک بنائی تھی، اس کے بعد کشانوں نے سڑک بنائی تھی، اور ہندوستان کا جو سب سے زیادہ مال اسی خشکی کے راستے سے مغرب کی طرف جایا کرتا تھا۔ اسی کو فروغ دینے کے لیے شیر شاہ نے یہ سڑک بنائی۔ اس کے علاوہ دانی صاحب نے بتایا کہ اس زمانے میں سمندر کے راستے سفر کرنے کا زیادہ رواج نہیں تھا، وسطی ایشیا اور ایران سے لوگ خشکی ہی کے راستے آتے تھے یا اسی راستے لوگ وہاں جاتے تھے۔ اس وقت کی سواریاں مختلف تھیں، لوگ ہاتھی پر یا گھوڑوں پر سفر کرتے تھے، بے شمار لوگ پیدل چلا کرتے تھے۔ ان کے لیے ضروری تھا کہ نہ صرف سڑک ہو بلکہ راستے میں کھانے پینے اور ٹھہرنے کا انتظام ہو، چنانچہ کنویں، باولیاں، مسجدیں اور سرائیں بنوائی جاتی تھیں۔ دانی صاحب نے کہا کہ سرائے دو کام آتی تھی، ایک تو ٹھہرنے کے اور دوسرے کاروبار اور لین دین کے۔ اس وقت کی سرائے میں بڑے بڑے سودے طے ہوا کرتے تھے اور بھاری لین دین ہوا کرتا تھا، اسی لیے شیر شاہ نے یہ سڑک بنوائی تاکہ لوگ بنگال میں سنار گاؤں سے لے کر، جو کہ مشرق میں اس کا دارالخلافہ تھا، دریائے نیلاب یا دریائے سندھ تک، جو اس کے ملک کی آخری حد تھی، آسانی سے آیا جایا کریں، عام لوگ بھی، تاجر بھی اور فوجیں بھی۔ یہ تھے پاکستان کے سرکردہ تاریخ داں ڈاکٹر احمد حسن دانی کے خیالات۔ اس بارے میں الہ آباد یونیورسٹی کے تاریخ کے استاد ڈاکٹر رادھے شام نے بعض بڑے اہم معاملوں پر روشنی ڈالی۔ بادشاہ یہ سڑکیں کیوں بنواتے تھے اور ان کے کنارے کی سرائے، مسجدوں اور زیارت گاہوں میں کیا ہوتا تھا؟ پہلے میں نے ڈاکٹر رادھے شام سے پوچھا کہ کیا بر صغیر کا یہ علاقہ بہت ترقی یافتہ تھا اس لیے یہ سڑک بنی، یا اس سڑک کے بننے سے اس علاقے نے ترقی کی؟ اب یہ پتہ نہیں چلتا ہے، چونکہ شیر شاہ کے بہت پہلے ہی روڈ کا کنسٹرکشن کا کام شروع ہو گیا تھا۔ ویسے تو اینشنٹ پیریڈ میں ہی سارے کنٹری کو روڈ کا نیٹ ورک سے کور کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جیسے ہی سلطنت پیریڈ میں سے ہی شروع ہوا، بلبن کے زمانے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام شروع ہوا کہ روڈز کو قصبے سے ملانا ہے، ولیجز سے ملانا ہے، تاکہ امپیریل کنٹرول جو ہے وہ ولیجز تک ہو پائے اور ولیجز سے پورا ریونیو جو ہے وہ سرکار کو مل سکے۔ تو جب بھی ایڈمنسٹریشن ٹائٹن اپ کرتا ہے اور گیئر اپ کرتا ہے ایڈمنسٹریشن مشینری کو، تو پہلی طرف اس کا دھیان جاتا ہے کہ روڈز کو ہم ڈیولپ کریں۔ ڈاکٹر رادھے شام نے بتایا کہ اس دور میں سرائے کی بڑی اہمیت تھی، مسافر وہاں ٹھہرتے تھے اور بتاتے تھے کہ وہ کہاں سے آ رہے ہیں اور کس مقصد کے لیے کہاں جا رہے ہیں۔ یہ اطلاع بادشاہ تک پہنچ جاتی تھی۔ اسی سڑک پر کہنے لگے کہ تمام مٹھ ملیں گے، دائرے، زیارت گاہیں اور خانقاہیں ملیں گی۔ وہاں بھی مسافر قیام کرتے تھے، وہ بھی ہر قسم کی اطلاعات لاتے تھے جو بالآخر بادشاہ کو پہنچا دی جاتی تھیں۔ اس طرح نہ صرف ملک کے اندر کی خبریں بلکہ بیرون ملک خبریں بھی مل جاتی تھیں، اور کبھی کبھی بغاوتوں کو کچلنے یا بیرونی حملے روکنے میں ان اطلاعات سے بہت مدد ملتی تھی۔ یہ تھے الہ آباد یونیورسٹی کے تاریخ کے استاد ڈاکٹر رادھے شام کے خیالات۔ ان سے پہلے مجھے پشاور یونیورسٹی کے استاد پروفیسر حسین خان صاحب سے بات چیت کا موقع ملا۔ شیر شاہ کی زندگی پر انہوں نے تازہ تحقیق کی ہے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ صحیح ہے کہ یہ سڑک
اور ایسی ہی دوسری سڑکیں پہلے سے موجود تھیں؟ تو سڑکیں تو ہوں گی، لیکن اس قسم کا ایک صحیح نظام سڑکوں کا جو شیر شاہ سور نے بچھایا، ایسا حوالہ اینشین انڈیا میں نہیں ملتا، اور قرون وسطیٰ میں جو سلاطین نے دہلی نے حکومت کی اس قسم کا نظام نہیں ملتا۔ بلبن نے کوشش کی سڑک وغیرہ ٹھیک کرنے کی اور رازداری کو دور کرنے کی، انہوں نے مرمتیں کی، لیکن یہ جو صحیح ایک سائنٹیفک لائنز پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ باغنی لاب اور حضروں سے لے کے سونارگاؤں تک یہ ایک جی ٹی روڈ ہے۔ اس کے وقت کے مطابق ایڈجسٹمنٹ ہوتی رہی، اور اس کے علاوہ شیر شاہ سور نے بکھر تک ایک سڑک لے گئے، پھر دوسری اور آگرہ سے خاندیش اور چتور تک اپنی فوجی ضروریات کے مد نظر اور لوگوں کی بہتری کے مد نظر، ان کے مسائل کو حل کرنے کے مد نظر وہ سڑکوں کے لے گئے۔ میں نے حسین خان صاحب سے پوچھا کہ شیر شاہ نے اگر یہ سڑک عوام کی بھلائی کے لیے بنوائی تھی تو مسافروں کے لیے ان میں کیا سہولتیں تھیں، ان کے لیے کیا اہتمام ہوتا تھا؟ 1700 سرائیں بچھائیں، ایک کوس کے فاصلے پر ایک سرائے ہوتی تھی، اور تمام یہ جی ٹی روڈ جرنیلی سڑک کے کنارے، اور جو سڑکیں تھیں جو خاندیش کو، چتور کو اور بکھر کو جاتی تھیں، ملتان کو، وہاں بھی سرائیں تھیں، اور کھانے کے وقت ہر ایک مسافر کو وہاں کھانا ملتا تھا، اور اس کا باقاعدہ یعنی علاج اس کا مفت ہوتا، فزیشین ریزیڈنٹ وہاں مقرر ہوتا تھا۔ جو مسافر وہاں آتے تھے ان کے نام دو وہاں کاتب ہوتے تھے، جو ایک ہندی میں لکھتا تھا اور ایک پرشین میں، تو ان کے تمام پرٹیکولرز وہ نوٹ کرتے تھے، اور ان کے جو جانور ہوتے تھے ان کو خوراک دی جاتی تھی اور ان مسافروں کو خوراک دی جاتی تھی۔ یہ تھے پشاور یونیورسٹی کے تاریخ کے استاد حسین خان۔ جرنیلی سڑک کے بارے میں الہ آباد یونیورسٹی کے اردو کے استاد ڈاکٹر عقیل رضوی نے ایک بہت دلچسپ بات بتائی۔ ایک اور بات غور کرنے کی ہے کہ اسی سڑک کے دونوں طرف جو گاؤں بسے ہوئے ہیں وہ زیادہ تر مسلمانوں کے گاؤں آج بھی ہیں اور اس وقت بھی تھے۔ شاید اس کا سبب لوگ تاریخ مورخین یہ بتاتے ہیں کہ وہ فوجیں مرسنریز تھے کہ جو یہاں سے مغل اور افغان حکمراں حاصل کیا کرتے تھے، اور اس لیے انہوں نے ان کو یہاں بسایا تھا۔ ایک سبب یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ چونکہ یہ رصدگاہ بھی تھی حکومت کی مسلمانوں کے حکمرانوں کے لیے، اس لیے بھی ان کو یہاں بسایا گیا تھا کہ کسی طرح کی اس میں دخل اندازی نہ ہو سکے اور ان کی فوجیں اور ان کی رسد سب دلی تک آسانی سے پہنچ سکے۔ مغلوں نے اور بھی سڑکیں بنائیں، مگر وہ اہمیت ایسی کسی اور سڑک کی نہیں ہوئی جو اس شیر شاہی سڑک کی ہے۔ عقیل رضوی صاحب کی اس بات پہ یاد آیا کہ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ جب شیر شاہ نے لاہور سے ملتان تک ایک عظیم الشان سڑک بنوائی تو اس کی دونوں جانب کی زمینیں اپنے لوگوں کو بطور جاگیر دے دیں، اور اب ان لوگوں کا کام تھا کہ اس زمین سے پیسہ کمائیں اور اپنے اپنے علاقے میں اس سڑک کی دیکھ بھال کیا کریں، اس کے کنارے درست رکھیں، سوکھا بھوسا یا پرال اس پہ بچھائیں، اور کوئی خاص سواری گزرنے والی ہو تو سڑک پر چھڑکاؤ بھی کرائیں۔ کیا عجب کہ شیر شاہ کی سڑکوں کی دونوں جانب آج بھی انہی لوگوں کی اولادیں آباد ہوں۔ تو یہ ہوئی اب تک کی بات۔ یہ سارا سفر طے کر کے میں کلکتہ پہنچا تو پشاور کی طرح وہاں بھی وہ پتھر ڈھونڈنے چلا جو اس سڑک کا آخری پتھر رہا ہوگا۔ کسی نے بتایا کہ جی ٹی روڈ کا سرا کلکتے کے بوٹینیکل گارڈن کے گیٹ کے سامنے ہے۔ میں کلکتے کے بوٹینیکل گارڈن کے گیٹ کے سامنے پہنچا۔ وہاں ایک صاحب کھڑے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیوں صاحب، کیا یہ صحیح ہے کہ جی ٹی روڈ اس جگہ ختم ہوتی ہے؟ انہوں نے حیرت سے مجھے دیکھا اور بولے، ختم ہوتی ہے؟ ارے صاحب، جی ٹی روڈ یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ شروع ہوتی ہے؟ میں سوچنے لگا، کیسی عجیب بات ہے، جو بات پشاور والے کہتے ہیں وہی بات کلکتے والے کہتے ہیں۔ یہ بھی خوش ہیں، وہ بھی خوش۔ شاید اسی کو حکمرانوں کی حکمت کہتے ہیں۔ اب رضا علی عابدی کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ پارٹ 3۔
ये पेशावर की जीटी रोड है। अब न यहाँ सजे धजे टांगों के तनोमंद घोड़ों की टापें हैं, न चौड़े चकले सीनों वाले नौजवानों के जूतों की खटखट। अब अफगान ट्रक हैं, जर्मन वैगनें हैं, जापानी मोटर गाड़ियाँ हैं और रूसी क्लाशनकॉफ हैं। पेशावर की सड़कों पर अब शोर भी पेशावर का नहीं। मैं जिन दिनों वहाँ पहुँचा, जीटी रोड पर डाकुओं के मारे जाने की खबर गर्म थी। हुआ ये कि एक रोज़ डाकू आए और इस भरी पूरी सड़क पर एक बैंक लूट कर ले गए। उससे भी बड़ी खबर यह है कि पुलिस 3 मुलजिमों को पकड़ने में कामयाब हो गई। उसके बाद जो कुछ हुआ, पेशावर शहर के एक नामानिगार सब्ज अली शाह ने बताया। जिस दिन ये पुलिस और डाकुओं का तसादम हुआ, उस दिन पुलिस को अपने मुखबिर के ज़रिए इत्तला मिली कि आज डाकुओं का वही गिरोह आयल डिपो को लूटने के लिए आएगा। चुनांचे वहाँ पहले से पुलिस की पार्टियाँ सफ़ेद कपड़ों में मुकर्रर कर दी गई और ऑपरेशन के लिए उनको हिदायत कर दी गई। ये तकरीबन 6 बजे शाम का वक्त था और डाकू जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने पुलिस की कुछ सरगर्मियों पर शक गुजरा और वो वहाँ से वापस होने लगे। पुलिस ने जो ही डाकुओं को ललकारा तो उन्होंने रूसी क्लाशनकोफ राइफल से पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की। इस दौरान डाकू ने एक दस्ती बम फेंका जो खुशकिस्मती से फट न सका और पुलिस की फायरिंग से डाकू मोटर कार में ढेर हो गए। इस ऑपरेशन में 4 डाकू हलाक हो गए। डाकुओं की मोटर कार से 3 क्लाशनकोफ रूसी राइफलें, 8 दस्ती बम और बाज़ दीगर जदीद किस्म के हथियार भी मौसूल हुए हैं और इस तरह इस ऑपरेशन में डाकुओं के इस ख़तरनाक ग्रोह का सफाया हो गया और वो अपने अंजाम को पहुँचे। लेकिन ये जो आपने बड़े बड़े डरा देने वाले हथियारों के नाम लिए, ये यहाँ शहरी इलाकों में इतनी आसानी से कैसे पहुँच रहे हैं? ये जनाब हालांकि गैर चूँकि यहाँ पेशावर के बहुत ही करीब है तो वो दर आदम खेल से, बाड़े से, लड्डी कोतल से, चोर रास्तों से जो है तो वो यहाँ बड़ी आसानी से पहुँच जाते हैं। क्लाशनकॉफ राइफल की बात तो हम बाद में करेंगे। पहले अफगान पनाहगुज़ीनों की बात कि जिनके आने से वो पुराना ज़माना लौट आया जब आर्याओं के काफ़ले अफ़गानिस्तान की तरफ से बर्र सग़ीर में उतरे थे। पेशावर वाले उनकी मिसाल सुनकर मुस्कुराते हैं और कहते हैं वो भी कभी वापस नहीं गए थे। मैंने सब्ज अली शाह से पूछा कि लोग कहते हैं कि शहर में इधर जो जराइम हो रहे हैं उनमें अफ़गान पनाहगुज़ीनों का हाथ है। यहाँ इसमें कोई शक नहीं कि अब तक जो वारदातें हुई हैं उसमें अफ़गान महाजरीन भी मुलव्वस पाए गए हैं। लेकिन इस सिलसिले में चूँकि हमारा मुतल्लिका काम से राब्ता रहता है और उनसे जब इस सिलसिले में हमने राब्ता कायम किया तो उन्होंने कहा कि ये ठीक है कि अफ़गान महाजरीन बाज़ वारदातों में मुलव्वस होते हैं, लेकिन इसका ये मकसद नहीं कि बहैसियत कौम के वो ये काम कर रहे हैं। अच्छे और बुरे आदमी जो है तो वो हर माशरे में और हर जगह होते हैं। मैं जिन दिनों पेशावर पहुंचा, अफ़गान पनाहगुज़ीनों का बहुत चर्चा था। उनका नाम लेते लेते पुराने बाशिंदों के मुंह में कड़वा घूंट आ जाता था। मैंने किसी से पूछा कि सुना है पेशावर में पश्तो बोलने वाले अक़लियत में हैं और हिंदको बोलने वाले अक्सरियत में हैं। उसने बुरा सा मुँह बनाकर कहा, साहब पेशावर में अब अफ़गान पनाहगुज़ीन अक्सरियत में हैं। शहर के किसी पुराने बाशिंदे को तलाश करते करते मैं नमक मंडी में प्रोफेसर इमदाद हुसैन बेग साहब के घर पहुंचा। हिजरत की तहरीक से लेकर पाकिस्तान की तहरीक तक उन्होंने कितने ही ज़माने देखे हैं और मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की नज़मों से लेकर कायद आज़म की तकरीरों तक सब कुछ उन्हें ज़बानी याद है। हिजरत का किस्सा तो यूँ है कि अफ़गानिस्तान को दारुल इस्लाम करार देकर 18,000 जोशीले मुसलमान बरतानवी राज की मुखालफत में अफ़गानिस्तान की तरफ हिजरत कर गए थे। काफ़ले के काफ़ले खैबर की समत रवां थे। उन दिनों मौलाना ज़फ़र अली ख़ान पेशावर आए थे और उन्होंने एक नज़म पढ़ी थी जो इमदाद हुसैन बेग साहब को अब तक याद है। ताज़ा अंसार की आईना रिवायात करो, ताज़ा अंसार की आईना रिवायात करो और जिसमें इस्लाम की इज़्ज़त हो वही बात करो। साथ खैबर भी है और उसमें अली मस्जिद भी। दूर क्यों जाते हो मरहब से यही बात करो।
मरहब से इसने जंग की थी ना हज़रत अली की, तो कहता है साथ खैबर भी है और उसमें अली मस्जिद भी, दूर क्यों जाते हो, मरहब से यही बात करो और साफ कह दो नहीं हम तुमसे किसी बात में कम, किसी अंग्रेज से जिस वक्त मुलाकात करो। ये मौलाना ज़फ़र अली, तो वो मुझे याद है वो शेर जो उन्होंने पढ़े थे। हैं प्रोफेसर इमदाद हुसैन बेग साहब की बड़ी दिलचस्प शख्सियत है। उनके घर में दर्जनों मोटे मोटे एल्बम हैं जो दुनिया भर के सियासतदानों की तस्वीरों से भरे हुए हैं। उस रोज़ पुराने पेशावर की बातें बता रहे थे। कहने लगे कि यहाँ कदीम ख़ानदान आबाद थे और दूर दूर से लोग चले आते थे। पंजाब, यूपी और बंगाल तक से लोग आए और यहीं रह गए। तिजारत बहुत थी, आबो हवा अच्छी थी, ज़मीन आसानी से दस्तयाब थी, चुनाचे पेशावर की आबादी बढ़ती गई। इस शहर में हिंदू घराने बहुत थे। अंदर शहर तमाम इलाका हिंदू था। बेग साहब खुद अपने महल्ले के बारे में बता रहे थे कि ये महल्ला जोगन शाह तमाम हिंदू इलाका था। फिर दफतन सिख आए और पेशावर पर छा गए। उसकी एक मिसाल ये है कि महल्ला जोगन शाह का नाम बदल कर उन्होंने जोगा सिंह कर दिया। बरे सगीर तकसीम हुआ तो महाजरीन आए और पेशावर की ज़िंदगी के हर शोबे में शामिल हो गए। अब अफ़गानिस्तान में रूसियों का अमल दखल हुआ तो नई किस्म के महाजरीन की नई लहर आई है। इमदाद हुसैन बेग साहब ने बताया, कई लाखों की तादाद में अफ़गान जो हैं वो अपना वतन छोड़कर लाखों की तादाद में पेशावर आ गए हैं और पेशावर से आगे फिर यूं उन्हें मौका मिलता है वो पंजाब की तरफ बढ़ रहे हैं और हुकूमत भी उनकी पूरी इमदाद कर रही है उनकी रिहाइश के लिए। तो हमारे शहर पेशावर के कितने मीलों पर 40-50 मील के इलाकों तक मुहाजिरीन आबाद हैं। सड़क के किनारे जितने इलाके हैं तमाम आबादकारी वहाँ हो गई है। जहाँ से मुहाजिर आते हैं अफ़गान मुहाजिर उनकी रिहाइश के लिए, उनकी देखभाल के लिए, उनकी तालीम के लिए, उनके कारोबार के लिए, उनकी तजारत के लिए हुकूमत और अवाम उनसे पूरा ताउन करते हैं और इस तरीके से सूबा सरहद की आबादी में बेपनाह इजाफा हुआ है और जिसका लाजमी रद्द अमल ये है कि गिरानी जो है वो हद से बढ़ गई है और अवाम नास में बहुत बेचैनी फैली हुई है और रहाइश की जगह नहीं है, ग़ज़ाई हालत ख़राब है और ये गिरानी जो है इसने लोगों की कमर तोड़ दी है। पेशावर में उन दिनों गुफ्तगू का अंदाज खूब था। जब भी किसी से बात की ज़रा देर बाद उसमें अफ़गान पनाहगुज़ीन, हेरोइन, रूसी फ़ौज और क्लाशनकॉफ राइफ़ल का जिक्र ज़रूर आया। एक स्कूल के उस्ताद मुझे बता रहे थे कि जमात में बच्चे अपने साथ प्लास्टिक की राइफ़ल के खिलौने लाते हैं। तहक़ीक़ करने पे पता चला कि यह किस्सा हर घर का है कि बच्चा एक रोज़ मचल गया कि उसे फ़ौरन सामने वाली दुकान से क्लाशनकॉफ राइफ़ल दिलवाई जाए, वरना वो घर छोड़कर इलाक़े गैर में या किसी खरकार के कैंप में चला जाएगा। वैसे बड़ों का मामला भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। उन्होंने दूसरी आलमी जंग की फरसूदा बंदूकें फेंक कर अब क्लाशनकॉफ राइफ़लें उठा ली हैं। अब इससे कम पर इज्जत नहीं मिलती वहाँ। जिसके पास पुरानी या देसी बंदूक है वो अब शर्म के मारे घर से नहीं निकलता। और जिस तरह पुराने शिकारियों के घरों में दीवारों पर 12 सिंहों की पथराई हुई आंखों वाले सर लगे रहते हैं, पेशावर के हुजरों में अब दीवारें क्लाशनकॉफ राइफ़लों से आरास्ता होती हैं। अब मामला ये नहीं रहा कि किसके पास हैं, अब सवाल ये है कि कितनी हैं। पेशावर में हेरोइन का भी बड़ा चर्चा है। जैसे जैसे मगरिब वालों की जेबें खाली हो रही हैं, इधर वालों की तिजोरियां भर रही हैं। लोग रातों रात मालदार हो गए हैं। मैं एक बुजुर्ग से बातें कर रहा था। कहने लगे कि ये जो पड़ोस का बुढ़ा है अपने गधे किराए पे चलाया करता था, अब हेरोइन का धंधा चलाकर करोड़पति बन गया है। जैसे चरस ने उसके दिन फेरे, बहुत से दूसरे लोगों के दिन भी फेरे। रूसी अब पेशावर के हर घर में मौजूद गुफ्तगू थे, जिन्हें रोकने के लिए अंग्रेज़ों ने कई जंगें लड़ीं और अपनी कई फौजें कटवाईं। वो पहाड़ों के उस पार आ पहुँचे थे। लोग हरासा थे। पेशावर यूनिवर्सिटी के एक उस्ताद से गुफ्तगू हो रही थी। कहने लगे कि रिहायशी ज़मीनें मिल गई हैं, लेकिन बाज़ लोग डर के मारे मकान नहीं बनवा रहे हैं। पेशावर वालों को अब उधर से आने वालों का खौफ है। पेशावर वाले अब पहले जैसे नहीं रहे, मगर खूब हैं इस शहर वाले। इसका कल्चर पठान कल्चर नहीं,
मैं किस्सा खानी बाजार में चला तो भांत भांत की बोलियां सुनी, पश्तो, पंजाबी और सबसे बढ़कर हिंदको। ये हिंदको कौन सी जबान है? पश्तो के इलाके में ये कहाँ से आ गई? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये शहर एक तारीखी गुजरगाह के किनारे है, इसलिए आते जाते काफले और कारवान यहाँ अपनी अपनी बोलियां छोड़ गए? इमदाद हुसैन बेग साहब ने हिंदको के बारे में दिलचस्प बात बताई। अच्छा, और इस ज़बान में तकरीबन अंग्रेज़ी के अल्फाज भी हैं। अच्छा, अंग्रेज़ी में कहते हैं कि आर यू वेल, तो पेशोरी कहते हैं वेल ने, हैं, तो अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है इसमें। तो ये ऐसी ज़ुबान है पेशोर में जो बोली जाती है कि ये दूसरी ज़ुबानों के अल्फाज को अपने में जज़ब करने की सलाहियत रखती है। तो यहाँ के लोगों की ज़ुबान बड़ी आसान है और उर्दू के मुशाबे है। मसलन ये है कि वो कहता है कि तुम क्या कर रहे हो, वो पेशोरी में कहेगा तू क्या कर रहा है, तू क्या कर रहा है। अच्छा, कहते हैं इधर आओ, पेशोरी कहता है इधर आ। अच्छा, उधर जाओ, पेशोरी कहता है उधर जाओ। शोर मत करो, उर्दू में कहते हैं शोर मत करो, पेशोरी कहता है शोर न करो। पेशावर की आबादी के बारे में मुल्क के बड़े मौर्रिख डॉक्टर अहमद हसन दानी ने दिलचस्प बात बताई। कहने लगे कि ये शहर पठानों ने नहीं बनाया, बल्कि वो तो शहर वालों को हकारत से अपनी ज़बान में खारी यानी शहरी कहते हैं। पेशावर कारोबारी और तिजारती शहर था और ये काम पठानों का नहीं। ज़्यादातर ताजिर पंजाब और दूसरे इलाकों के थे। उनकी कारोबार की ज़बान हिंद को बनी और अब भी इसी ज़बान का गलबा है। असल पठान गांव में रहता है। पेशावर में पठान अंग्रेज़ों के ज़माने में आए, वो भी तिजारत नहीं मुलाजमत करते थे। दानी साहब ने कहा, और ये किस्सा कहानी वहाँ पर आम रिवायत मिलती है, ख़ासतौर से उस जगह में जिसको किस्सा कहानी बाज़ार कहते हैं। तो पेशावर शहर की जो बनावट जो है वो पुराने किस्म का है, और ये शहर भी जो है पाकिस्तान के और शहर से बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। लेकिन उसको आप पठानों का शहर नहीं कर सकते। अगर आपको असली पठानों का शहर पश्तून कल्चर देखना है तो फिर आपको मर्दान शहर जाना पड़ेगा। ये थे इस दौर के बड़े मौर्रिख डॉक्टर अहमद हसन दानी। और कैसी अजीब बात है कि जो किरदार शहर पेशावर का है, जरनैली सड़क के दूसरे सिरे पर वही किरदार कलकत्ते का है। बंगाली ज़बान के सरजमीन के बीचों बीच आबाद है, मगर खुद शहर की ज़बान बंगाली नहीं। लोग उर्दू बोलते हैं, हिंदी, गुजराती और पंजाबी बोलते हैं। दानी साहब अभी अभी पेशावर के किस्सा खानी बाज़ार की बात कर रहे थे। कदीम बगदाद जैसी गलियां हैं आज भी इसकी। कहते हैं कि कभी सड़क के किनारे बड़ी बड़ी चौकियां पड़ी होती थीं। न सिर्फ दूर दूर से आए हुए मुसाफिर बल्कि शहर के बाशिंदे रातों को उन पर बैठकर किस्से कहानियां कहा करते थे और लोग दुनिया ज़माने से बेखबर होकर उनके किस्से सुना करते थे। अंगीठियों में कावा अब भी पकता है, कोयलों पे न सही गैस के चूल्हों पे भुनता हुआ गोश्त अब भी महकता है, तनूरों से सुर्ख नान आज भी निकलती है और घरों को लौटते हुए लोग गजरे अब भी खरीदते हैं। मगर किस्सा गोयों की वो आधी आधी रात तक तरह तरह का समा खींचने वाली आवाज़ें मध्यम पढ़ते पढ़ते चुप सी हो गई हैं। अब तो हर तरफ कैसेट हैं और चिनचिनी आवाज़ों में बेसुरी औरतों के गाने हैं। लेकिन कहानी कहने की रिवायत अभी पूरी तरह नहीं उठी। पेशावर में रहते रहते एक छोटी सी कहानी मैंने भी सुनी थी, आप भी सुनिए। यूरोप से या शायद अमेरिका से पेशावर आने वाले एक जोड़े की ये कहानी सुकारनो चौक के पिछवाड़े एक मोटर गैराज में हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब ने मुझे सुनाई थी। हाजी साहब की बात तो आइंदा नशिस्त में करेंगे इंशाअल्लाह। आज शहर पेशावर में दो अजनबियों का वो किस्सा जो उन्होंने मुझे सुनाया था, आप भी सुनिए और रज़ा अली आबदी को यहीं इजाज़त दीजिए। हाँ तो हाजी साहब क्या किस्सा था वो? ये गालबन कोई साल की बात है। यहाँ ये गैलेक्सी होटल हमारे साथी, इस होटल में वो ठहरे थे गैर मुल्की। उन्होंने कहीं देख लिया कि पेशावर में शादी की तरीका ये है कि वो बैठ जाते हैं घोड़े पर। तो उन्होंने होटल की इंतज़ामिया को कहा कि हमारे लिए ये बंदोबस्त कर दो। बहरहाल उन्होंने जाकर बैंड बाजे का इंतज़ाम किया, फूलों के सेरे बनाए उस मियाँ बीवी के लिए। तो उन्होंने होटल से सेरा बांध कर उसको घोड़े के ऊपर बैठ कर और उसके आगे आगे बैंड बाजा है। तो वो किस्सा खानी बाजार में निकल गए चक्कर लगाने के लिए।
وہ جو شہر کے پشاور کے جو نوجوان تھے وہ بھی ساتھ شامل ہو گئے اور راستے میں بھنگڑا ڈالتے گئے اور ناچتے گئے اور پورا پشاور کا چکر لگا کر پھر ہوٹل میں آ کر وہ ختم ہوا. کہ سب بہت خوش ہو رہے تھے کہ یہ ہمیں بہت پسند ہے یہ رواج. पार्ट 4। پشاور کی کہانی اس وقت تک مکمل ہی نہیں ہو سکتی جب تک ان مصوروں کی بات نہ ہو جائے جو ٹرکوں اور موٹر گاڑیوں پر اوپر سے نیچے تک بیل بوٹے، ملکوں کے جھنڈے، خیبر کے قلعے، جست بھرتے ہوئے شیر اور دریاؤں، آبشاروں اور چمنزاروں کی تصویر بناتے ہیں، اور جو 2 آنکھیں بنا کر ان کے نیچے لکھتے ہیں چشم بددور شالا نظر نہ لگے. اور بالآخر سکارنو چوک کے پچھواڑے ایک بڑے موٹر گیراج میں میں نے حاجی محمد یوسف صاحب کو ڈھونڈ نکالا. جہاں اب یہ گیراج ہے یہاں کبھی بہت بڑی تھیٹر کمپنی تھی، اور وہ کمرے اب بھی موجود ہیں جن میں اداکار آ کر رہتے تھے، جن میں کبھی لیلا، کبھی شیریں، کبھی ہیر اور کبھی سسی کے چہرے سرخی پاؤڈر سے رنگے جاتے تھے. اب وہاں نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ افغانستان اور ایران تک چلنے والے ٹرک رنگے جاتے ہیں. وہ ٹرک جن کے ڈرائیوروں کی تیز رفتاری کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ پولیس سے ڈرتے ہیں لیکن موت سے نہیں ڈرتے. شاید انہیں یہ اطمینان ہوتا ہے کہ پینٹر نے ٹرک کی پیشانی پر لکھ دیا ہے یا اللہ خیر ہر دم خیر پمخد خواہ. حاجی محمد یوسف صاحب تقریباً 40 سال سے موٹر گاڑیوں کو رنگتے سنوارتے چلے آ رہے ہیں. پشاور کے ان پینٹروں کی شہرت دور دور تک ہے. خدا جانے کہاں کہاں سے ننگ دھڑنگ گاڑیاں پشاور آتی ہیں اور دلہن بن کر لوٹتی ہیں. حاجی صاحب سے میں نے پوچھا کہ یہ کام کیا یہیں پشاور میں ہوتا ہے؟ ہاں جی، پشاور میں ہی زیادہ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان کی تمام لاریاں اور موٹریں یہاں آ کر پینٹ ہوتی ہیں، اور وہ لوگ بیل بوٹے بہت پسند کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے اس صنعت کو سمجھ لو یا اس کاروبار کو سمجھ لو وسعت ہوئی ہے. حاجی محمد یوسف صاحب کا تعلق اس شہر سے ہے جس کے قصہ خانی بازار کو کون نہیں جانتا. انہوں نے ایک موٹر گاڑی کے رنگے جانے کا بہت دلچسپ قصہ سنایا وہیں اپنے موٹر گیراج میں. ایک جرمن جوڑا تھا میاں بیوی، تو انہوں نے اتنی اچھی سفید گاڑی لائی. تو وہ پہلے ایران کے راستے سے آ رہے تھے، تو ایران میں انہوں نے کابل کی گاڑیاں دیکھیں جس کے اوپر بیل بوٹے بنے ہوئے تھے. تو ایران وہاں سے انہوں نے پوچھا کہ یہ بیل بوٹے آپ نے کہاں سے بنایا ہے؟ تو ایران میں انہیں بتایا گیا کہ یہ گاڑی افغانستان کی ہے اور افغانستان والوں نے بنایا ہے. پھر وہ افغانستان آئے، وہاں بھی انہوں نے پوچھا تو انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ پشاور میں بیل بوٹے بنتے ہیں. تو پھر وہ پشاور آئے یہاں، تو ادھر انہوں نے ہمیں وہ گاڑی لا دی. تو ہمارے صدر میں کارخانہ ہے لالا خیر محمد کا، تو اس سے رابطہ قائم انہوں نے کیا کہ ہماری گاڑی پر کوئی بیل بوٹے بنا دے. بہرحال ہمارے وہ پینٹ چلے گئے وہاں، تو اس کے اوپر انہوں نے اتنی اچھی گاڑی تھی اور اس کے اوپر کہیں پھول، کہیں مرغ، کہیں وہ مور، تتر، وہ چشمے، وہ آنکھیں بناتے ہیں اور آنکھیں کے نیچے لکھتے ہیں چشمے بد دور اور چشمے بد دانا تو پمخد خواہ. تو اس گاڑی کو انہوں نے بیل بوٹے بنا کر بیڑا کر دیا، اور وہ بہت خوش ہو رہے تھے کہ یہ ہم نے بہت کمال کی چیز بنائی ہے. وہ خوشی خوشی اپنی سفید فوکس واگن واپس جرمنی لے گئے. خوب تماشا رہا ہوگا اس کا بعد میں. میں حاجی محمد یوسف صاحب کے بال بچوں سے ملنا چاہتا تھا. اس تاریخی شہر کی قدیم اور پرپیچ گلیوں کے اندر مکانوں میں اب لوگ کیسے رہتے ہیں مجھے یہ دیکھنے کا اشتیاق تھا. چوک شادی پیر کا علاقہ ذرا بلندی پر تھا. محلے اونچے ٹیلوں پر آباد تھے، مگر اس بلندی اور ان ٹیلوں کے نیچے چٹانیں نہیں،
पुराना शहर पेशावर तह बतह दफन था। अलबत्ता मेरे सामने हर तरफ मुग़लों और दुर्रानियों के ज़माने की सुर्ख ईंटों की इमारतें थीं। भारी भरकम चौबी दरवाजे थे जिनमें सैकड़ों मेखें गड़ी थीं और सेरों वज़नी जंजीरें पड़ी थीं। ये सारे जतन कुछ तो इसलिए थे कि बाहर का आदमी अंदर ना आ जाए, और शायद इससे भी ज़्यादा इसलिए थे कि अंदर का आदमी बाहर न चला जाए। हर दरवाजे के ऊपर मेहराबें थीं, हर मेहराब के ऊपर झरोका था। दस्तक नीचे दरवाजे पर दी जाती थी और जवाब ऊपर झरोके से मिलता था, कौन है? 2-3 गलत दरवाजे खटखटाने के बाद मैं हाजी साहब का मकान तलाश करने में कामयाब हो गया। फीलबानों की इस पुरानी बस्ती में उनका मकान नया था। अभी प्लास्टर और वार्निश का नयापन हवा में रचा बसा था। रोशन कमरे, अच्छे फर्श, आरायशी छतें, बिजली के पंखे, गैस के हीटर, रेडियो, टेलीविज़न, रेफ्रिजरेटर साफ कह रहे थे कि आज के नए शहर पुराने शहरों के ऊपर नहीं बल्कि उनके अंदर आबाद हुआ करते हैं। मैं पहुंचा तो हाजी साहब का पूरा कुनबा खैर मकदम के लिए निकल आया। उनकी खुश लिबास और खुश सलीका अहलिया, वैसा ही होनहार और खुश शक्ल जवान बेटा मोहम्मद इदरीस और 2 बेटियां के ज़िहानत जिनके चेहरे बुशरे से टपकी पड़ती थी। पूरी फ़ज़ा गर्मजोशी से भर गई। सबकी खुशी का एहसास इस बात से होता था कि सब बैक वक्त बोल रहे थे। हाजी साहब की बड़ी बेटी ने आला तालीम मुकम्मल कर ली थी और वो बच्चों के एक अच्छे स्कूल में अंग्रेज़ी की मुअल्लिमा थी। छोटी बेटी इस्लामियात में एमए कर रही थी। इस पूरे इलाके में आला तालीम पाने वाली ये पहली लड़कियां हैं, हाजी साहब मुझे बता रहे थे। जब ये तालीम पा रही थीं तो सब मुखालिफ थे। अब एक एक करके हर घर की लड़कियां पढ़ने जा रही हैं। वक्त बदल रहा था, लोग भी बदल रहे थे। हाजी साहब के बेटे मोहम्मद इदरीस ने इंटरमीडिएट तक तालीम पाई थी और इसी दौरान उन्होंने खरात का काम भी सीख लिया था। एक तालीम याफ्ता और ज़िम्मेदार मर्द की हैसियत से घर की जिम्मेदारियों में हाथ बटाने के लिए इदरीस ने जीटी रोड पर लेथ मशीन यानी खरात का वर्कशॉप खोल लिया था। अगली सुबह हम इदरीस का वर्कशॉप देखने गए। वो अपनी मशीन पर काम में मसरूफ़ थे। मैंने इदरीस से पूछा कि आपकी बहनों ने तो आला तालीम पा ली, आपने ये वर्कशॉप खोलने के लिए इंटर के बाद तालीम क्यों छोड़ दी? यहाँ तालीम का मेयार ही कोई इस किस्म का है कि हम अपनी तालीम जारी नहीं रख सके, इस वजह से मैंने ये काम सीख लिया है। ऐसा तो नहीं है कि आप ये समझते हो कि तालीम पाकर मुलाजमत करने में इतनी आमदनी और इतना फ़ायदा नहीं है जितना हाथ का काम करने में? नहीं, ये भी है, लेकिन तालीम का तो मकसद ये नहीं है कि इंसान तालीम हासिल करके ही कुछ पैसा कमाने के लिए तालीम हासिल करे, बल्कि मेरा ख्याल है कि तालीम हासिल करने से इंसान की वो जो काबिलियत है वो और ज़्यादा आगे होती है, चाहे वो कोई भी काम करे। इस वजह से तालीम मैंने हासिल किया और ये काम भी मैंने इसी वजह से सीख लिया है कि तालीम की वजह से मैंने काम जल्दी सीखा। अच्छा, तालीम का तो आपको पता है कि ना कोई वक्त मुकर्रर होता है, ना कोई हद होती है, तो क्या ये मुमकिन है कि आप फिर कभी जब आपको मौका मिला तो अपनी तालीम और आगे बढ़ाएंगे? बिल्कुल, क्यों नहीं है तालीम के लिए कोई वक्त भी मुकर्रर नहीं है और ना कोई टाइम मुकर्रर है। शुक्रिया इदरीस साहब का, बहुत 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 मेहरबानी। ढेर मेहरबानी के तशक्कुर के इस भरपूर एहसास को साथ लिए मैं पेशावर के किला बाला हिसार की तरफ चला। किले की बुनियाद में एक बुजुर्ग का मदफन देखा जो गर्म पीर कहलाते हैं, इतने गर्म कि इधर मन्नत मानी उधर पूरी हुई। चौक शादी पीर में भी पीर साहब का मज़ार देखा जहाँ शादी की मुरादें पूरी होती हैं, मगर ये किस्से अब पुराने हुए। पीर साहब के मज़ार के बगल में एक बहुत बड़ी सी पुरानी और अंधेरी दुकान में अंदर तक कंप्यूटर के कारें दौड़ाने और हवाई जहाज़ उड़ाने के इलेक्ट्रॉनिक खेल लगे हुए थे और नई नस्ल के लड़के सिक्के डाल डाल कर यूँ खेल रहे थे जैसे सर पर जिन आ गया हो। कंप्यूटर का सबसे मकबूल खेल वो था जिसमें दौड़ते हुए जानवरों और उड़ते हुए परिंदों पर गोली चलाई जाती है। मशीनों में सिक्के गिरने और गोली चलने की मशीनी आवाज़ों का शोर मचा हुआ था और शादी पीर के मज़ार पर सन्नाटा था। लेकिन पेशावर शहर के बारे में कहते हैं कि 2000 साल के दौरान इस शहर में एक रोज़ भी सन्नाटा नहीं रहा। ये पाकिस्तान का सबसे कदीम आबाद शहर है। यूनानी और अरबी मौरखों और चीनी सयाहों ने अपनी किताबों में पेशावर का जिक्र बड़े चाव से किया है और इस शहर के अजीब व गरीब नाम भी लिखे हैं, पुस्कापुरस, पोलाशो पोलो और पुरशावर।
लेकिन पुरानी दीवारों की तहरीर आज के मौरखों ने पढ़ ली है। बड़े तारीखदां डॉक्टर अहमद हसन दानी इस बात पे बहुत मसरूर थे कि पुराने पत्थरों ने पेशावर का भेद खोल दिया है। कहने लगे, खुशकिस्मती से इसी कुशान ज़माने में एक खरोष्ठी में हमको कतबा मिला है, जिसमें जो भी दूसरी सदी ईस्वी का है, सबसे पहले पेशावर शहर का नाम आता है। उसमें नाम आता है पोशपुर, जिसको अक्सर कहते हैं कि ये प्राकृत लफ्ज़ है, जिसका असली माने है पुष्पपुर, द सिटी ऑफ फ्लावर्स। बहरहाल ये नाम किसने दिया और क्यों कर पड़ा, इसका सबूत हमारे पास नहीं। इतना ज़रूर हम कह सकते हैं कि कनिष्क के ज़माने से लेकर आज तक के ये शहर आबाद है। करीब करीब 2000 साल हो गए, जिसके मायने ये हुए कि पेशावर शहर पाकिस्तान में ओल्डेस्ट लिविंग सिटी मौजूद है। जहाँ तक पुराने पत्थरों का ताल्लुक़ है, पेशावर शहर की बुनियाद ही पुराने पत्थरों के ऊपर रखी है। हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब ने अपना नया मकान बनवाने के लिए बुनियादें खोदी तो उनमें कुशान दौर के मिट्टी के बर्तन और बच्चों के खिलौने टोकरे भर के निकले। इस शहर में तारीख की एक और बड़ी यादगार थी। जीटी रोड और रेलवे लाइन के दरमियान यहाँ वो पंज तीरथ था जहाँ गौतम बुद्ध का प्याला रखा था जिसमें उन्हें भीख मिला करती थी, और यहीं उस पीपल की कलम लगी थी जिसके नीचे उन्हें उनके सवालों के जवाब मिलते थे। मुझसे 1600 साल पहले जब चीनी सयाह फाहियान पेशावर आया था, उन दिनों पंचतीरथ में 700 बुद्ध भिक्षु रहा करते थे। वो हर दोपहर गौतम बुद्ध का कशकोल निकालकर उसमें भीख मांगते थे और शाम को उसे वापस रख देते थे। वो सब कभी का ख़त्म हुआ। अलबत्ता जर्नेली सड़क के किनारे बाला हिसार का किला अब तक सीना ताने खड़ा है। शायद जितना पुराना शहर पेशावर है उतना ही कदीम यह किला है। कहते हैं कि वादी पेशावर का जैसा नज़ारा इस किले के ऊपर से होता है कहीं और से नहीं हो सकता, मगर सदियों की तरह आज भी इस किले के अंदर फौज रहती है। हम और आप इसके ऊपर नहीं जा सकते। पेशावर के किला बाला हिसार के बारे में दानी साहब ने दिलचस्प बातें बताईं। ये पेशावर किला कई दफ़ा मस्मार हुआ, फिर बना, लेकिन मुग़लों ने उसको छोड़ा नहीं। और ये उनको हमें दाद देना चाहिए कि पहला रास्ता खैबर के ज़रिए से अकबर के ज़माने में उसके इंजीनियर ने बनाया था, और पेशावर को ये ग्रैंड ट्रंक रोड को काबुल तक अकबर के ज़माने में बना। पेशावर की तारीख़ दिलचस्प है, और यूँ दिलचस्प है कि ये आने वालों की और जाने वालों की तारीख़ है। कनिष्क आए, कुशान आए, सासानी आए, हुन आए, तुर्क और हिंदू आए, मुसलमान और फिर मुग़ल आए, उनके बाद दुर्रानी और फिर सिख आए, वो गए तो अंग्रेज़ आए और बिलाखिर आज़ादी आई। सदियों तक पेशावर बनता रहा और बिगड़ता रहा। हमारी जीटी रोड पर कहते हैं कि वहाँ किसी ज़माने में एक अजीमुशान शालीमार बाग भी था, अब नहीं है। डॉक्टर दानी ने उसके बारे में बताया। एक चीज़ मैं बताना भूल गया कि शाहजहाँ के ज़माने में यहाँ पर भी शालीमार बाग बना था, जिसको बाद में कनिंघम पार्क और अब जिना पार्क कहते हैं या शाही बाग कहते हैं, जिसके दरमियान से अब ये जीटी रोड गुज़रता है। ये दर हकीकत एक शालीमार बाग था, जिसके खूबसूरत ज़िक्र सबसे पहला अंग्रेज़ जो वहाँ पहुँचा उसने बड़ा अच्छा खूबसूरत ज़िक्र उस शाली बाग का किया हुआ। 1810 में वो पहुँचा था, जबकि सिखों का कब्ज़ा नहीं था, दुर्रानी को कब्ज़ा था वहाँ पर। और ये शालीमार बाग यहाँ से करीब 2 मील तक फैला हुआ था। सिखों ने जब 1823-24 में इस पर कब्ज़ा किया, उस शालीमार बाग को ख़त्म कर दिया और उसका नाम और निशान तक मिट गया, आज भी वहाँ नहीं है। पेशावर को अब देखें तो यकीन नहीं आता कि ये कभी फूलों का शहर रहा होगा। अब ये मटियाला सा पथरीला सा शहर है। अंग्रेज़ों ने अपने कैंटोनमेंट को खूब निखारा था, वो निखार अब तक है, मगर पुराना शहर और पुराना होता जा रहा है। कदीम इमारतें गिर रही हैं, सीमेंट की ऊंची ऊंची इमारतें बुलंद हो रही हैं, और कुछ रोज़ की बात है ये शहर पहचाना भी नहीं जाएगा। कुछ ऐसी ही बात उस रोज़ डॉक्टर दानी ने कही। आप भी सुनिए और रज़ा अली आबदी को यहीं इजाज़त दीजिए। आज पेशावर शहर बहुत बदल गया है।
पहले पेशावर शहर एक किले के अंदर मौजूद था, किले की दीवार थी। पेशावर शहर को कह सकते हैं कि घिरा हुआ शहर था। अब पेशावर शहर खुला हुआ शहर है। सारी दीवारें, सारे दरवाजे तोड़ दिए गए हैं, सारे जंगलात ख़त्म हो गए हैं, बल्कि जंगलात की जगह अब वो काले पहाड़ नज़र आते हैं। पार्ट 5। अजीब सड़क है ये जर्नैली सड़क भी। आप इस पर चलें और शऊर की आंखें खुली रखें तो जितने और जैसे मंजर इस राह में आते हैं शायद ही कहीं आते हों। आप चलते जाते हैं और एक नहायत आबाद सरजमीन की मुआशरत, मईशत और तारीख़ आपके हमराह चलती है। कहीं हैरत आपके कदम से कदम मिलाकर चलने लगती है और कहीं इबरत। मंजर बदलते जाते हैं मगर वो लड़ी नहीं बदलती जिसमें वो सारे के सारे पिरोए हुए हैं। मैं पेशावर से चला तो बाला हिसार के नीचे एक पत्थर लगा हुआ था। उस पर बड़े हरफों में शाहराह पाकिस्तान लिखा था और किसी वज़ीर का नाम लिखा था जिसने कभी वो पत्थर वहाँ लगाया होगा। कैसा दिलचस्प इत्तेफाक है। सड़क और वज़ीर दोनों आनी जानी चीज़ें हैं। वादी पेशावर अब भी बहुत सरसब्ज नज़र आ रही थी। जिन ज़मीनों को आते जाते लश्करों ने बार बार रौंदा होगा वो अब तक हरी भरी थीं। कभी रेलवे लाइन सड़क के करीब आ जाती थी, कभी बिजली के बड़े बड़े खंबे और मोटे मोटे तार साथ साथ दौड़ने लगते थे। बस्तियां आती थीं और गुजर जाती थीं। रमज़ान का महीना था, उनके चाय खाने बंद पड़े थे। उस तमाज़त के आलम में कहीं से अचानक दरियाए काबुल आ गया। ये नौशहरा के करीब आ जाने की पहचान थी। ये शहर शायद अकबर ने आबाद किया था। कभी यहाँ एक सराय भी थी, एक किला भी था, मगर तमाम सराएं और तमाम किले गुजरते काफिलों की गर्द में मिलकर खुद भी गर्द हो जाया करते हैं। सन 1823 में यहीं पठानों और सिखों की वो फैसला कुन जंग हुई थी जिसके बाद पूरी वादी पेशावर सिखों के तसर्रुफ में आ गई थी। उस रोज़ पठान जी तोड़ कर लड़े थे। उनका मुकाबला रंजीत सिंह और खड़क सिंह से था। वो दिन भर लड़ते रहे और मरते रहे। वो करीबी टीलों पर जमा होते थे और यलगार करते हुए उतरते थे। सपहर को सिखों की हिम्मत जवाब देने लगी। इस पर रंजीत सिंह ने खुद परचम उठाया और फौज की क़यादत संभाल ली। आखिरी मारका मगरिब के वक्त हुआ। उस वक्त लड़ने के लिए सिर्फ 200 यूसुफ जई बचे थे। कुछ देर बाद वो भी न बचे। करीबी टीलों पर आज भी दूर दूर तक कब्रें नजर आती हैं। अचानक उसके बाद खैराबाद आ गया। सामने दरियाए सिंध शाहाना अंदाज में बहा चला जा रहा था, जिसके दूसरे किनारे पर अजीमुशान किला अटक था। अकबर आज़म का अटक बनारस, 4 सदियों का ऐनी शाहिद, कितने ही ज़मानों का चश्मदीद गवाह। यहाँ हमारी गाड़ी नए पुल के रास्ते दरिया पार कर रही थी। अंग्रेज़ों का बनाया हुआ लोहे का पुराना पुल सामने नज़र आ रहा था। जिस रोज़ में अटक पहुंचा वो पुल 102 साल पुराना हो चुका था। मोटर गाड़ियाँ नए पुल पर चल रही थीं, रेलगाड़ियाँ अब भी दुआएं दम करके उसी बूढ़े पुल पर से गुजारी जा रही थीं। कहते हैं कि अटक का ये नाम अकबर बादशाह ने रखा था। नाम रखने का अकबर को बड़ा शौक था। किसी जगह का खूबसूरत मंजर देखकर उसके मुंह से बेसाख्ता वाह निकली, उस मकाम का नाम वाह रख दिया गया। फिर चलते चलते उसका काफिला दरियाए सिंध के किनारे पहुंचकर अटक गया, वो जगह अटक कहलाई। फिर काफिला खैर से पार उतर गया, वो मकाम खैराबाद कहलाया। यहाँ कश्तियाँ चलाने और दरिया पार कराने के लिए अकबर बनारस से मल्लाह लाया और इस ख्याल से कि वो अब इसी जगह को अपना वतन समझें, इस छोटे से शहर को अटक बनारस का नाम दे दिया गया। मल्लाहों को गुजर बसर के लिए जागीर और रहने के लिए शहर में एक महल्ला दिया गया जो मल्लाही टोला कहलाता है और जहाँ पुराने मल्लाहों की आल औलाद अब तक आबाद है। इसके पास जहांगीर के ज़माने की सराय है।
بہت بڑا احاطہ ہے جس کے گرد مسافروں کے لیے قطار در قطار سینکڑوں کمرے ہیں۔ اس کے بعد کلکتے تک اتنی اچھی حالت میں کوئی سرائے نظر نہیں آئی۔ خود قلعے کا قصہ یہ ہے کہ مغلوں سے اسے کابل والوں نے چھینا، کابل والوں سے اسے سکھوں نے چھینا، انگریزوں نے سکھوں سے چھینا، سکھوں نے دوبارہ انگریزوں سے چھینا، انگریزوں نے دوبارہ سکھوں سے چھینا۔ اس چھینا جھپٹی کے باوجود یہ قلعہ آج تک کھڑا ہے، اور جو اس سے بھی زیادہ مستعدی سے کھڑا ہے وہ دریا کے پار پنجاب کے علاقے میں داخل ہونے والی گاڑیوں کی تلاشی لینے والا کسٹم اور ایکسائز کا عملہ ہے۔ ہمیں یاد ہے کہ کسی زمانے میں جب ہم ہی جیسے چھوٹے لوگ لنڈی کوتل سے غیر ملکی کپڑا، بلیڈ، صابن اور سگریٹیں لے کر لوٹتے تھے تو اس جگہ تلاشی میں پکڑے جاتے تھے۔ اس زمانے میں بڑے لوگ اللہ جانے کیا کیا لے کر لوٹتے ہیں اور اس جگہ سے صاف نکل جاتے ہیں۔ جیبیں آج بھی چھوٹے ہی لوگوں کی ٹٹولی جاتی ہیں۔ مئی کے آخری ہفتے کی بھری دوپہر میں ہماری گاڑی روک کر اس کی تلاشی لی گئی۔ میرے برابر میں ایک تنومند خان صاحب بیٹھے تھے جو کچھ دیر پہلے چھپ کر پانی پینے والے ایک مسافر اور سگریٹ سلگانے والے کنڈکٹر کو اس لیے کچا نہ چبا سکے کہ اس سے ان کا روزہ ٹوٹ جاتا۔ اس پہلی تلاشی پر انہوں نے پہلو بدلے اور جیسے بھی بن پڑا اپنے غضب پر قابو پایا کہ یہی روزے دار کی شان ہے۔ کچھ دور چل کر حسن ابدال میں چونے کی بھٹیوں کے پاس گاڑی روک کر دوبارہ تلاشی لی گئی۔ اس مرتبہ خان صاحب کے سینے میں ابلتا ہوا لاوا ہونٹوں تک آیا اور تھوڑا سا ابل کر رہ گیا۔ لیکن قیامت اس وقت ٹوٹی جب ٹیکسلا سے آگے مرگلا کے پاس شامت کے مارے آبکاری والوں نے تیسری تلاشی شروع کر دی۔ ایک باوردی شخص گاڑی میں اندر تک جا کر اور کچھ برقع پوش خواتین کے سامان کی تلاشی لے کر لوٹ رہا تھا کہ جو ہی وہ خان صاحب کے قریب سے گزرا وہ پھٹ پڑے۔ اس قدم قدم پر تلاشی کا کیا مطلب ہے؟ اور پھر سور کا عربی ترجمہ کرتے ہوئے بولے، فلاں کے بچے، مستورات سے تو نے کتنا پیسہ کھایا ہے؟ اس روز کسی باوردی شخص کو جیسا گھگھیاتا ہوا میں نے دیکھا، دوست یا دشمن خدا کسی کو بھی نہ دکھائے۔ سنا ہے کہ چوتھی جانچ پڑتال مرگلا کے پار سنگجانی کے پاس ہونے والی تھی۔ غالباً انہیں وائرلیس پہ خبردار کر دیا گیا کہ وہ اپنی خیر منائیں۔ راستے میں حسن ابدال کا پڑاؤ تھا۔ کبھی یہ شہر اتنا دلکش رہا ہوگا کہ مغل مورخ لکھتے ہیں کہ لاہور سے کابل کی شاہراہ پر یہ حسین ترین منزل ہے۔ مگر آج کے حسن ابدال میں جھرنوں کا شور اور چڑیوں کی چہکا تو نہیں گونجتی۔ جو چیز گونجتی ہے وہ سڑک کے دونوں طرف ہوٹلوں کے لاؤڈ اسپیکر ہیں جن پر دن رات فلمی گانے بجا کرتے ہیں۔ ہوٹلوں کے مالکوں کا خیال ہے کہ جس کے لاؤڈ اسپیکر کی آواز زیادہ اونچی ہوگی اس کے ہاں گاہک بھی زیادہ آئیں گے۔ اس میں شک نہیں کہ بہت بارونق جگہ ہے۔ دونوں طرف انگریزوں کے زمانے کے اونچے اونچے درخت، دور تک سبزہ، نالیوں میں بہتا ہوا چشمے کا شفاف پانی، ادھر ادھر پرانی عمارتیں اور مسجدیں، ایک جانب سکھوں کا مشہور گردوارہ پنجا صاحب، دوسری طرف بابا ولی قندھاری کی چلہ گاہ، کشمیر کی طرف مڑ جانے والی سڑک پر کسی مغل بی بی کی قبر۔ کوئی کہتا ہے کہ اکبر کی بیٹی لالا رخ تھی، وہ یہاں عالم شباب میں مر گئی تھی، بعد میں تومس مور نے اپنی ایک نظم میں اسے زندہ کر دیا۔ کہتے ہیں کہ حسن ابدال کا قبرستان عبرت کی جا ہے۔ یہیں قلعہ اٹک کے معمار خواجہ شمس الدین خافی کا مقبرہ ہے جو اس نے اپنی زندگی میں تعمیر کرایا تھا، لیکن یہاں دفن ہونا اسے نصیب نہ ہوا۔ حسن ابدال کے قریب اس مغل باغ کے آثار اب بھی موجود ہیں جس کے تالاب سے جہانگیر نے مچھلیاں پکڑی تھیں اور ان کی ناک میں موتی پرو کر پھر پانی میں چھوڑ دیا تھا۔ یہیں وہ بڑی سی چٹان ہے جس کے بارے میں سکھوں کا عقیدہ ہے کہ اسے بابا ولی قندھاری نے پہاڑی کے اوپر سے لڑکایا تھا اور نیچے بابا گرو نانک نے چٹان کو اپنے ایک پنجے پر روک لیا تھا۔ چٹان پر نانک کے پنجے کا نشان بن گیا تھا جو آج تک موجود ہے۔ تاریخ لکھنے پڑھنے والے کہتے ہیں کہ جب گرو نانک حسن ابدال آئے تھے، بابا ولی قندھاری اس سے بہت پہلے نہ صرف حسن ابدال سے بلکہ اس عالم فانی سے کوچ کر چکے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ چٹان پر پنجے کا نشان کسی مجسمہ ساز نے تراشا تھا۔ حسن ابدال والوں کی تراشی ہوئی ایک اور داستان بھی بہت دلچسپ ہے۔ سن 1850 میں امبالہ کے منشی امین چند سفر نامہ لکھنے کی غرض سے سیاحت پر نکلے تھے اور حسن ابدال سے گزرے تھے۔ اپنی کتاب سفر نامہ میں منشی صاحب لکھتے ہیں،
بلندیے پہاڑ پر شاہ ولی قندھاری کا مکان ہے، وہاں پر کوئی مزار نہیں، صرف ان کی نشست گاہ بنی ہوئی ہے۔ جب کوئی وہاں جاتا ہے تو مجاور لوگ سفید سرما بطور تبرک دیتے ہیں۔ اس مکان پر ایک بڑا چراغ ہے، ہر جمعرات کے دن وہ چراغ جلایا جاتا ہے۔ ان مجاوروں کا بیان ہے کہ کیسا ہی مہبل سے یا آندھی چلے وہ چراغ گل نہیں ہوتا، اگر اتفاقاً ہو جاوے تو اس وقت حاکم یہاں کا بدل جاتا ہے، راست و دروغ بر گردن راوی۔ میں نے قریب کی ایک بستی والوں سے چراغ کی حقیقت پوچھی تو انہوں نے کہا کہ پہاڑی کے اوپر رات بھر ایک چراغ کی روشنی نظر آیا کرتی تھی، لیکن اب وہاں کسی نے ٹیوب لائٹ لگوا دی ہے، اب کام پکا ہو گیا ہے۔ حسن ابدال سے آگے بڑھیں تو واہ چھاونی ہے، وہاں مغلوں کے دور کی بہت بڑی باولی ابھی تک اچھی حالت میں موجود ہے۔ کسی زمانے میں لوگ، ان کے مویشی اور ہاتھی گھوڑے باولی کی سینکڑوں سیڑھیاں اتر کر سیراب ہوا کرتے تھے۔ اب لوگ یہ مشقت نہیں اٹھاتے بلکہ پمپ کے ذریعے پانی اوپر کھینچ لیتے ہیں۔ وہاں سے آگے سرائے کالا ہے۔ جی ٹی روڈ پر یہ چھوٹا سا قصبہ ہے جہاں کالے پتھر کی کونڈیاں فروخت ہوتی ہیں۔ ان کے باہر کے کناروں پر بیل بوٹے کھود کر ان میں رنگ بھر دیا جاتا ہے اور پھر اوپر تلے چن کر ان ہانڈیوں کے مینار سے کھڑے کر دیے جاتے ہیں۔ یہی سرائے کالا کی پہچان ہے۔ اس جگہ سے صرف چند کلومیٹر دور ٹیکسلا کے کھنڈر ہیں، وہی ٹیکسلا جو ہندوستان کے تاج میں ایسے نگینے کی طرح جڑا تھا جس سے پھوٹ کر گیان دھیان کی کرنیں ایک عالم کو منور کیا کرتی تھیں۔ وہ شہر اب یہیں آنکھیں موندے سو رہا ہے۔ سرائے کالا سے 4 میل آگے مرگلا کی پہاڑی دیوار بن کر کھڑی ہے۔ اس پہاڑی میں ایک کٹاؤ ہے جسے چھوٹا سا درہ کہا جا سکتا ہے۔ کہنے کو تو یہ معمولی سا کٹاؤ ہے، لیکن اس دن میں سوچنے لگا کہ اس 25-30 ہاتھ چوڑے پہاڑی شگاف کے راستے ہزاروں برسوں کے دوران ان گنت قافلے، لاؤ لشکر اور فوجیں گزری ہوں گی۔ چین، افغانستان، وسطی ایشیا، ترکی اور ایران سے چاہے ایک تنہا مسافر آیا ہو، چاہے لشکر جرار، وہ سب مرگلا کے اس کٹاؤ پر چڑھے ہوں گے اور اوپر پہنچ کر انہوں نے دوسری طرف کا نظارہ کیا ہوگا تو تا حد نگاہ ہندوستان ہی ہندوستان دکھائی دیا ہوگا۔ مرگلا کا یہ تاریخی کٹاؤ اب بھی موجود ہے، جسے دیکھنا ہو فوراً جا کر دیکھ لے، کیونکہ پہاڑی پتھر کاٹ کاٹ کر فروخت کرنے والے بیوپاریوں کی جدید مشینیں اس پہاڑی پر ان دنوں اس طرح ٹوٹی پڑ رہی ہیں جیسے قند کی ڈلی پر بھوکی چیونٹیاں۔ بعد میں جب انگریزوں نے گرینڈ ٹرنک روڈ کی تعمیر شروع کی تو انجینئروں نے اس کٹاؤ سے ہٹ کر پہاڑی میں ایک گہرا درہ کاٹ دیا۔ اس طرح گاڑیاں چڑھائی پر چڑھنے اور ڈھلان پر اترنے کی زحمت سے بچ گئیں۔ اس درے کے اوپر پہاڑی کی چوٹی پر نکلسن کی لاٹ میلوں دور سے نظر آنے لگتی ہے۔ یہ اسی نکلسن کی یادگار ہے جسے پٹھانوں کے علاقے کا منتظم بنا کر بھیجا گیا تھا، اور کہتے ہیں کہ وہ پٹھانوں میں نہ صرف گھل مل گیا تھا بلکہ ایسی کرامات دکھانے لگا تھا کہ بنو اور کوہاٹ والے اسے گورا پیر ماننے لگے تھے۔ مگر پھر اس کا بلاوا آ گیا۔ سن 1857 میں جس برطانوی فوج نے دہلی کا محاصرہ توڑا اس میں نکلسن آگے آگے تھا۔ لاٹ کے نیچے لگی ہوئی تختی پر لکھا ہے کہ اس چڑھائی میں وہ زخمی ہوا اور 8 دن بعد چل بسا۔ اس پرانی تختی کے نیچے اب ایک نئی تختی لگی ہے جس پہ لکھا ہے نکلسن کو سن 1857 میں دہلی میں مجاہد آزادی کالے خان نے مارا تھا۔ کسے خبر تھی کہ گورا پیر کالے خان کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ جن دنوں میں راولپنڈی پہنچا، شہر کی ایک بڑی شخصیت ڈاکٹر اجمل کے گھرانے کے ایک خوبرو اور ہونہار نوجوان کے قتل کی خبر گرم تھی۔ ڈاکوؤں نے گجر خان کے قریب اس بھری پوری سڑک پر اس کی کار کو روک کر اسے نہ صرف لوٹا بلکہ نوجوان کو قتل بھی کر گئے۔ ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، قانون شاید انہیں ان کے انجام کو پہنچانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ دونوں وقت مل رہے تھے۔ میں مری روڈ پر کمپنی باغ کے سامنے ڈاکٹر اجمل کی گلی میں پہنچا۔ یہ گلی میں نے کوئی 4 صدی پہلے بھی دیکھی تھی۔ وہی ٹین کی چادروں کا بڑا سا گیٹ، وہی اینٹوں کے فرش والا دالان اور اس کے گرد مطب کے وہی کمرے، مگر اب نہ ڈاکٹر صاحب تھے، نہ مریضوں کا وہ مجمع اور نہ آنے جانے والوں کی وہ رونق۔ پوری شہر کی طرح یہ گلی بھی اب بدل گئی تھی۔ اگر کوئی نہیں بدلا تھا تو وہ تھے گلی میں کھیلنے والے
چھوٹے چھوٹے بچے جو تمام عالم سے بے خبر، تمام زمانے سے بے نیاز، آج بھی ہاتھوں میں ہاتھ دیے اپنے کھیل میں مگن تھے۔ میں نے دعا مانگی یہ ہاتھ کبھی نہ چھوٹیں، ہمسائیگی کے یہ ساتھ کبھی نہ چھوٹیں، یہ گلیاں یوں ہی آباد رہیں اور ان میں کھیلتے ہوئے بچے یوں ہی شاد رہیں۔ Part 6. جن دنوں میں راولپنڈی پہنچا، جی ٹی روڈ پر ڈاکے کی واردات کا ذکر جاری تھا۔ ڈاکوؤں نے گجر خان کے قریب ایک کار کو روک کر اس کو لوٹا اور اس میں سوار ایک ہونہار نوجوان کو قتل کر ڈالا۔ یہ جرنیلی سڑک پہلے تو ایسی نہ تھی۔ راولپنڈی کی سرزمین، گکھڑوں کے علاقے اور پٹھوہار کی روایات کا دامن پہلے تو ایسا داغدار نہ تھا۔ اس روز چودھری مولا داد جیسے بزرگ نے بھی میری بات کی تصدیق کر دی۔ کوئی جی ایسی بات نہیں تھی، عورتیں سڑک کے اوپر سونے سے لدی جاتی تھی، کبھی کسی نے ان کو نہیں چھیڑا تھا، کوئی ڈاکہ زنی کبھی ہوتی نہیں تھی، اگر ہوئی تو ایک چپڑاسی ایک سپاہی جاتا تھا تو اگلوں کو ڈر ہوتا تھا، بڑا تھا، اور انصاف تھا اس زمانے میں تھا۔ انصاف تو اسی زمانے میں تھا۔ آج کل تو خدا کا فضل ہے، ہر جگہ میں، انڈیا میں کیا، ادھر کیا ادھر کیا، کوئی لوگ پڑھ زیادہ گئے ہیں، تعلیم زیادہ ہو گئی ہے، لوگ مذہب کی طرف سے ہٹ کے دوسری طرف چلے گئے ہیں، خدا کا ڈر کم ہو گیا ہے۔ چودھری مولا داد صاحب خدا رکھے اب 90 برس کے ہونے والے ہیں۔ ایک تو راولپنڈی کے بڑے پرانے باشندے اور دوسرے شہر کے خاصے بڑے علاقے کے مالک۔ ان کے بزرگوں کو جو چوہان تھے، سکھوں نے بہت زمینیں دی تھیں۔ پرانے راولپنڈی کا بڑا محلہ چودھری وارث خان ان کے تایا مرحوم کے نام پر ہے۔ میں شہر کے کسی قدیم باشندے کو ڈھونڈتا ان کے پاس پہنچا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ 87 برس کی اس عمر میں بھی آنکھوں سے عیاں چونچالی اور ذہن کے گوشوں میں چھپی جولانی کا یہ حال ہے کہ جہاں بیٹھتے ہیں ایک سرشاری کا عالم ہوتا ہے۔ میں ان سے پرانے راولپنڈی کی ایک ایک بات تفصیل سے پوچھ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ کے زمانے میں عدالتوں کا اور انصاف کا کیا حال تھا؟ انگریزوں نے راولپنڈی میں بڑی چھاونی ڈالی تھی، ان کا زمانہ کیسا تھا؟ انگریزوں کا جب زمانہ تھا تو وہ انگریز کا راج تھے وہ انگریز عیسائی تھے، بائبل کو مانتے تھے، لیکن وہ کام قرآن کی حدیث پہ کرتے تھے، جو قرآن کی شرائط ہیں کام وہ تھا، نام انگریز کا تھا۔ قدم وہ جس طرح قدم جرمن کا بڑھتا ہے، فتح انگلش کی ہوتی ہے، اس طرح وہ انگریز کا راج تھا۔ میں نے ایک سیشن جج تھا جس کی ساتھ میری بڑی دوستی تھی، اس کو میں ایک دن جنگلی مرغ دینے گیا تو کہتا تھا، مولا داد آپ ایک بات کہتا ہوں، سچ بتاؤ کسی کی سفارش کرنے آئے ہو؟ میں نے کہا نہیں صاحب، میں کیوں سفارش، میں کبھی نہیں، آپ کو پتہ ہے میں آپ کے ساتھ 2 سال سے اسیسر ہوں، میری رائے کو آپ تسلیم کرتے ہیں کہ میں ٹھیک پھر بات کہتا ہوں۔ تو کہتا ہے اگر سفارش نہیں ہے تو پھر تم میرے دوست ہو، اگر وہ نہیں تو نکل جاؤ، پھر میں نہیں آپ سے بات کرنا چاہتا۔ چودھری مولا داد 60-70 سال پرانے راولپنڈی کا نقشہ کھینچ رہے تھے۔ اب جو شہر کے بیچوں بیچ قدیم علاقہ ہے، بس یہی کل شہر تھا، تھوڑے سے محلے، تھوڑی سی گلیاں اور تھوڑے سے لوگ۔ راولپنڈی کی آبادی اس وقت کو 50,000 کے قریب تھی، اور اس میں ہندو تھے، سکھ تھے، محلے تھے، رنگ برنگی تھے۔ ہمارے پاس جو تھا، ہمارا محلہ چودھری وارث خان تھا، یہ بہت بڑا محلہ تھا۔ ایک سیدپوری گیٹ تھا، وہاں ہندوؤں کا محلہ ہوتا تھا، پاپڑا بازار تھا، پشوریوں کی گلی تھی، سرداروں کا باغ، پشوری باغ اور نیا محلہ، یہ اس کے اوپر یہ ساری پنڈی کا بنی محلہ، یہ چند محلے تھے جس میں یہ نام چلتا تھا۔ اتنی عمر میں چودھری صاحب کا حافظہ اتنا تیز تھا اور حاصل جوابی کا یہ عالم تھا کہ ابھی میرا سوال پورا بھی نہیں ہوتا تھا کہ چودھری صاحب جواب کے میدان میں کئی ہاتھ آگے نکل چکے ہوتے تھے۔ اچھا، قیمتیں کیا ہوتی تھیں چیزوں کی؟ چیزوں کی قیمتیں کہ روپے آنے کا
ایک سیر دودھ تھا، کوئی ملاوٹ کا نام نہیں تھا، اور گوشت بکرے کا گوشت 4 آنے سیر، گائے کا گوشت ہوتا نہیں تھا کہ ہندوؤں نے نارنگ نے فیصلہ کیا تھا کہ پنجاب کی حدود میں گائے کشی مسلمان کے لیے نہیں ہے، انگریزوں کے لیے ہوتی تھی، ان کی سلاٹر ہاؤس سے بند ہوتے تھے، انگریز کی ہوتی تھی، فوجوں میں سپلائی ہوتی تھی، لیکن یہ بکرے کا گوشت جو تھا 4 آنے سیر ہوتا تھا، 1 پیسے کا پاؤ، روپے کی 4 سیر مٹھائی، روپے کا 2 سیر، یہ میں 1922 کا ذکر کر رہا ہوں، 1922 23 24 کے روپے کا اس وقت سمجھ لو کہ 2 روپے من گندم تھی، اور آٹا تھا 2.5 روپے من، 1 پیسے کی روٹی میں ایک دال مفت ملتی تھی، لوگ کھاتے تھے، چند مسلمانوں کی دکانیں تھیں، 2 کپڑوں والوں کی تھی اور بوٹوں والی تھی، چونکہ ہندو چمڑے کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے، اس واسطے وہ مسلمانوں کی دکانیں جوتی لوگ پہنتے تھے۔ راولپنڈی کی جامع مسجد قدیم شہر کے وسط میں ہے، اور اگر اس علاقے میں غیر مسلموں کا اصل زیادہ تھا تو یہاں اتنی بڑی مسجد کا ہونا حیرت کی بات ہے۔ لاہور کی ایک مسجد کے بارے میں تو سنا تھا کہ ایمان کی حرارت والوں نے شب بھر میں بنا دی تھی۔ چودھری صاحب کہتے ہیں کہ راولپنڈی کی جامع مسجد کا قصہ بھی کچھ مختلف نہیں۔ جو راولپنڈی میں سب سے بڑی جامع مسجد بنائی گئی ہے وہ میرے والد نے بنائی ہے ایک رات میں، سکھوں نے کام نہیں بنانے دیکھے، چونکہ ہماری زمین تھی، سردار موہن سنگھ نے کام نقشہ پاس نہیں کرتے، تمام دنیا آ گئی اور ہر عورت اور مرد نے وہ مسجد بنا دی۔ مگر جو مسجد مرگلا کے سبز دامن میں ایک بڑے سے سفید پھول کی طرح کھل اٹھی ہے، وہ اسلام آباد کی مسجد شاہ فیصل ہے، جس کی دلکشی کا یہ عالم ہے کہ نگاہ نہیں ہٹتی۔ شدید گرمی میں جب لوگوں نے بھیگے تولیے سروں پر لپیٹ لیے تھے اور اوپر پہاڑوں پر سوکھے جنگل سلگنے لگے تھے اور زمین سے اٹھنے والی حرارت میں سارے منظر تیرتے ہوئے سے دکھائی دے رہے تھے، دور سے اس مسجد کے مینار یوں لگے جیسے تپتی دھوپ سے بے نیاز وحدت کی شہادت دیے جا رہے ہوں۔ اور پھر ایک اور مسجد میں نے جرنیلی سڑک کے کنارے گجر خان کے قریب دیکھی، اس کی پیشانی پر سیاہی سے لکھا تھا، یہ مسجد فلاں فلاں مسلک سے تعلق رکھنے والوں کے لیے ہے۔ اس کے بعد راستے میں کتنی ہی مسجدیں ملیں، سب کی پیشانی پر سیاہی سے ان کے مسلک کا نام لکھا تھا، یہاں تک کہ جہلم کا چوک اہل حدیث آ گیا۔ پھر کسی مینار نے وحدت کی قسم نہ کھائی۔ ہاں، تو بات راولپنڈی کی ہو رہی تھی۔ کسی زمانے میں کوئی کننگھم صاحب تھے جنہوں نے اس علاقے کا ایک ایک پتھر الٹ کر دیکھا تھا کہ شاید اس کے نیچے تاریخ کی کوئی گواہی چھپی ہو۔ انہوں نے سب سے پہلے پرانے شہر کے کھنڈر دریافت کیے، جہاں اب اوجھڑی کیمپ ہے، یہاں حضرت عیسیٰ سے بھی پہلے کے آثار موجود تھے۔ یہ شہر درہ خیبر سے اتر کر ہندوستان کے میدانوں کی طرف جانے والے لشکروں کے راستے میں پڑتا تھا، چنانچہ بڑی مشکل سے آباد ہوتا تھا اور بڑی آسانی سے لٹ جاتا تھا۔ بالآخر یہاں گکھڑوں نے پڑاؤ ڈالا۔ کہتے ہیں کہ یہ اصفہان میں کیان کے سلطان کے گوہر کی اولاد ہیں، اسی لیے کیانی کہلاتے ہیں۔ گکھڑوں نے یہاں رہتے رہتے جینے کا ہنر سیکھ لیا۔ وہ شمال سے آنے والوں کو اپنا مہمان بناتے تھے، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ یہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ البتہ دلی کی طرف سے آنے والوں کو وہ قریب بھی نہیں پھٹکنے دیتے تھے، کیونکہ انہیں احساس تھا کہ وہ ان کی خود مختاری میں نقب لگائیں گے۔ دلی کی طرف سے آنے والوں نے انہیں کچلنے کی بڑی کوشش کی۔ بلبن نے ان کی اینٹ سے اینٹ بجائی، شیر شاہ نے ان کے خلاف تلوار جیسا ہتھیار استعمال کیا، مگر سب سے مؤثر ہتھیار اکبر کا تھا۔ اس نے گکھڑ سلطان کی پوتی سے اپنے بیٹے سلیم کی شادی کر دی۔ یہ الگ بات ہے کہ شہزادہ سلیم جب شہنشاہ جہانگیر بنا اور راولپنڈی آیا تو اپنی تزک میں اس نے لکھا کہ یہ گکھڑ عجیب حیوان صفت لوگ ہیں، ہمیشہ ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں۔ میں نے ہر چند چاہا کہ اس لڑائی جھگڑے کو ختم کیا جائے، مگر کچھ فائدہ نہ ہوا۔ بالآخر فائدہ ہوا تو سکھوں کو۔ گکھڑ سردار ہمت خان کو سکھ سردار گجر سنگھ نے تہ تیغ کیا۔ علاقہ وہی رہا، سردار بدل گئے۔ میں جن دنوں وہاں پہنچا، راولپنڈی پر سردار ملکھا سنگھ کے قبضے کو 200 سال پورے ہو رہے تھے۔ کہتے ہیں کہ اس نے راولپنڈی کو بہت جی لگا کر آباد کیا تھا۔ پاکستان بننے سے 98 برس پہلے سکھوں نے خاموشی سے اپنے ہتھیار اور اپنا یہ شہر انگریزوں کو سونپ دیا۔ اسی روز کسی سکھ نے آہستہ سے کہا تھا، آج مہاراجہ رنجیت سنگھ مر گئے۔ مگر یہ شہر جی اٹھا، فرنگیوں کے ساتھ فراوانی آئی،
कुशादा सड़कें बनी, दो रोया दरख्त लगे, नदी नालों पर पुल बंधे, बड़े बड़े बाग लगे, मदरसों, कॉलेजों, कचहरियों और हस्पतालों की सुर्ख ईंटों और खपरेल की छतों की इमारतें बनी। जहाँ सिखों का पुराना किला था वहाँ राजा बाजार बना, और जिस जगह हज़रत ईसा से भी पहले के शहर के खंडर थे वहाँ छावनी बनी। चुनाचे 1907 के गजेटियर में लिखा है कि रावलपिंडी शिमाली हिंदुस्तान का सबसे साफ सुथरा शहर था। मगर वो शहर अब गिर रहा है। लोग पुरानी इमारतों को तोड़ तोड़ कर फ्लैट, मार्केटें और दुकानें बनाए चले जा रहे हैं। तमाम बड़ी सड़कों के किनारे अब दुकानें ही दुकानें हैं। और एक अजीब बात यह है कि ये आलम मैंने कलकत्ते तक देखा। क्या गुजरांवाला, क्या आगरा, क्या कानपुर और क्या बनारस, इस 1500 मील की पट्टी में इतनी मार्केटें और इतनी दुकानें तामीर हो रही हैं कि उनकी कतार को शुमार करना मुश्किल है। दुकानों के ऊपर फ्लैट हैं, उनमें दफ्तर के दफ्तर खुल रहे हैं। हर शख्स कुछ न कुछ बेच रहा है, जो बेच नहीं रहा है वो कुछ न कुछ खरीद रहा है। रात टेलीविज़न पर महारानी हेयर ऑयल का इश्तहार आता है, सुबह सारा शहर महारानी हेयर ऑयल खरीदने निकल खड़ा होता है। रात टेलीविज़न पर रुस्तम प्रेशर कुकर की करामात दिखाई जाती हैं, फिर अगली सुबह तुलू होने वाला दिन उस इश्तहार की करामात देखता है। नेपोलियन ने अंग्रेज़ों के बारे में कहा था कि ये दुकानदारों की कौम है। नेपोलियन दुनिया में अब दोबारा आ जाए तो अपने मकूले पर उसे नज़र सानी करना पड़ेगी। पहले जहां पंसारियों की या तारों की, कपड़े और जूते वालों की, हुक्के और तंबाकू की दुकानें हुआ करती थीं, वहां अब कंप्यूटर की, वीडियो की, इलेक्ट्रॉनिक्स के जदीद आलात की दुकानें भरी पड़ी हैं। जहां लोग खड़े खड़े माल्टे और गन्ने का रस पीते थे और रोटी के साथ मुर्ख छोले खाया करते थे, वहां अब वो खड़े खड़े जदीद मशीनों पर फोटोकॉपी निकलवा रहे हैं। एक कैसेट के गाने पलक झपकते दूसरे कैसेट में भरवा रहे हैं। जापानी कैमरों से निकली हुई जापानी रंगीन फिल्में अपने सामने धुलवा कर कंप्यूटराइज्ड मशीनों से चमकदार प्रिंट्स निकलवा रहे हैं। मुर्ख छोले अब एयर कंडीशनड रेस्तोरानों के अंदर मिलते हैं और गन्ने का रस अब फ्लाई प्रूफ दुकानों के अंदर बिजली के क्रशर से निकाला जा रहा है, जिसमें गन्ने के साथ साथ न सिर्फ लीमू बल्कि पुदीने के पत्ते और अदरक के छोटे छोटे टुकड़े भी पिस रहे हैं। हाथ हाथ भर लंबे गिलासों में लस्सी पीते पीते दुनिया कहाँ जा पहुंची। वो बात ज्यादा पुरानी तो नहीं जब रावलपिंडी वाले गाते हुए मस्तानावार रक्स करते हुए इमाम बर्री शाह लतीफ की दरगाह पर जाया करते थे, और जहां अब इस्लामाबाद है वहां पहाड़ी चश्मों का शोर उनके नगमों से हम आहंग हो जाया करता था। जब कंपनी बाग में मेला लगा करता था और ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर झूले डाले जाते थे और पोठोहार के देहाती नौजवान जब पींगे लिया करते थे तो लड़कियां भूल जाती थीं कि चादर सर से सरक गई है। और फिर रात रात भर इनायत हुसैन भट्टी गाया करते थे और लोग कैसे सजे धजे आया करते थे। जब गर्मियों में लोग बसों में भर भर कर मरी जाया करते थे और रास्ते में बसों के गर्म पहियों पर चश्मों का शफाफ पानी डाला जाता था तो पूरी फजा में भाप के बादल उड़ा करते थे और चाय लम्हा भर में ठंडी हो जाया करती थी। लोग जीटीएस की बसों में बैठकर टोपी रख जाया करते थे और झाड़ियों में आग में चोली खेलते थे और झील में किराए की कश्तियां चलाया करते थे। सर्दियों में सदर की बेकरियों से वो हंटर्स बीफ खरीद कर लाया करते थे और राजा बाजार से ताज़ा पतीसा आता था। घर घर मकई की रोटी और चने का साग पकता था और बोरियां भर भर कर माल्टे चूसे जाते थे। फिर सर्दियों की सुबहों में मोटे मोटे कोट, कंटोप और दस्ताने पहने, मफलर लपेटे और मुंह से भाप के बादल उड़ाते हजारों मुलाजमीन साइकिलों पर बैठकर GHQ जाया करते थे। और खुदा जाने वो कौन तांगे वाला था जो राहगीरों को खबरदार करने के लिए कितनी चाहत से सदा लगाता जाता था, बई बई। वो सब बातें अब ख्वाब हो गईं। अब जापान की बनी हुई वैगनें चल रही हैं और उनमें ठुसे हुए मुसाफिर वैगनों के मालिकों को कोस रहे हैं कि न किसी से पूछा न गछा, जब जी चाहा किराया बढ़ा दिया। ये पिंडी वालों पर जुल्म है या नहीं? इस एहतजाज का मंजर मैंने अपनी आंखों से देखा। आप अपने कानों से सुनिए और रजा अली आब्दी को अब इजाजत दीजिए।
Thank you.